मैंने कुछ दिन कबल खान से कहा था कि मुझे एक काबिले एतबार समझदार खातून की बतौर मददगार ज़रूरत है। खान ने तुम्हारा जिक्र किया रज़िया। खान तो फ़ेरोज़ के पास काफ़ी अरसे से ड्राइवरी कर रहा है। हम दोनों मियाँ बीवी आंख बंद करके भरोसा करते हैं खान पर। मैं उम्मीद करती हूँ रज़िया, तुम भी हमारे भरोसे को कभी ठेस नहीं पहुँचाओगी। बेगम साहिबा ने मुस्कुराते हुए रज़िया को देखकर कहा, आपका भरोसा सर आंखों पर। बेगम साहिबा, हम दोनों मियाँ बीवी आपके घराने के हमेशा खास वफादार रहेंगे, कभी शिकायत का मौका नहीं देंगे। रज़िया ने खुशी से कहा। घर का माहौल और बेगम साहिबा का रवैया दोनों ही उसे अच्छे लगे। खान तो वैसे भी हमेशा दोनों मियाँ बीवी की खूब तारीफ करता रहा था। यहाँ आकर वो और भी काफ़ी मुत्तमिन हो गई थी। हाँ, एक बात और रज़िया, तुम मुझे बेगम साहिबा नहीं शाहीना बाजी कहोगी तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब ऐसा करो, अपने क्वार्टर में जाकर आराम करो। फिल वक्त तो ऐसा कोई काम नहीं। शाम में फ़ेरोज़ आएंगे तो फिर किचन का रुख करना होगा और तुम्हें मेरा हाथ बटाना होगा। शाहीना ने नौमौलूद शबनम को रज़िया के हवाले करते हुए सारी बात समझाई। रज़िया इस बात में सर हिलाती हुई क्वार्टर की तरफ जाने लगी कि शाहीना की अचानक पुकार पर पलटी। शबनम को किसी डॉक्टर वगैरह को दिखाया? उसकी वैक्सीनेशन वगैरह करवाई है रज़िया? शाहीना ने मुतफक्कर अंदाज में पूछा। नहीं शाहीना बाजी, वो जी बस मौका ही नहीं मिला। बेटी की अचानक मौत का धचका और फिर यहाँ आ गए तो। रज़िया ने बात बनाई। वैसे भी इन लोगों की इतनी हैसियत ही कहाँ थी कि नौमौलूद को डॉक्टर के पास लेकर जाते। चलो ठीक है, फ़ेरोज़ आ जाएं तो चलते हैं डॉक्टर के पास, वो पुरसोच अंदाज में बोली। रज़िया इस बात में सर हिलाया। शाहीना इतना कहकर अपने कमरे की जानिब आ गई, जबकि रज़िया क्वार्टर में आ गई। क्वार्टर साफ सुथरा और कुशादा था। ज़रूरत की हर चीज़ वहाँ मौजूद थी। वो अल्लाह का सद शुक्र अदा करती वहाँ मौजूद बिस्तर पर बैठ गई। शबनम को आते वक्त वो फीडर पिलाकर आई थी, इसीलिए वो अब तक सुकून से सो रही थी। खुद उसके हवासों पर भी नींद सवार होने लगी तो वो भी वहीं बिस्तर पर ढह गई। कॉन्फ्रेंस हॉल में मीटिंग जारी थी। एना पॉल के एजाज़ में दिए जाने वाले अशाइये, जिसमें उसे ब्रांड एम्बेसडर मुंतखब करने का ऐलान भी किया जाने वाला था, के इंतज़ामात तकरीबन मुकम्मल थे। आज की मीटिंग में अरसल की ज़ेरे निगरानी तमाम इंतज़ामात का मुकम्मल जायज़ा लिया गया था। अरसल पिडोर और उसकी टीम के काम से काफ़ी खुश था और आइंदा के लाहे अमल को तरतीब दे रहा था। मीटिंग में शामिल सभी अरकान इस तकरीब के हवाले से काफ़ी पुरजोश थे, क्योंकि एना पॉल का कंपनी के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनना उन सब की बहुत बड़ी कामयाबी थी। सिनोर, मैं कुछ कहना चाहती हूँ, मैया ने अरसल को मुखातिब किया। जी मैया, पिडोर से गुफ्तगू में मसरूफ़ अरसल ने चौंक कर मैया की जानिब मुतवज्जा होते हुए कहा। सिनोर, मेरा ख्याल है कि सोशल मीडिया पर अभी तजस्सुस बरकरार रखना चाहिए। हमारी ब्रांड एम्बेसडर के हवाले से बल्कि कुछ ऐसे क्लिप्स बनाए जाएं जिसमें हमारी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल तो दिखाया जाए, मगर इस्तेमाल करने वाला पर्दे में रहे। यूं लोग मज़ीद पुरतजस्सुस रहेंगे। मैया ने अपने ख्याल का इजहार किया। वो आज कुछ ज़्यादा ही नक सक से तैयार होकर ऑफिस आई थी। पिडोर ने बड़ी दिलचस्पी से उसकी जानिब देखा। आसमानी रंग के लिबास में मलबूस नटखट और नक चढ़ी मैया उसे अच्छी लगी। जब से उसने ऑफिस ज्वाइन किया था, उसकी अव्वलीन तरजीह अरसल था। वो बहाने बहाने से उसके नज़दीक जाने की कोशिश करती, अपनी बातों में ज़हानत का रंग शामिल करके उसे मुतासिर करने की कोशिश करती, और इन सब से भी बात नहीं बनती तो अपनी अदाओं से रिझाने की कोशिश करती। अरसल मज़ीद चिढ़ जाता और उसे पिडोर से हदायत लेने की तलकीन करता। वो जले भुने अंदाज में पिडोर के मातहत काम करती और पिडोर उसकी दिली कैफियत समझता, उसकी हालत से खूब लुत्फ अंदोज होता। उसके चेहरे पर फैली शरीर सी मुस्कुराहट अक्सर मैया को बुरी तरह जिच कर देती थी। मैया, ये बात तो पहले ही ज़ेरे गौर आ चुकी है। आप एक काम कीजिए, इन आइडियाज़ पर काम कीजिए जिन पर क्लिप्स तैयार की जाए। पिडोर, इन्हें अपनी क्रिएटिव टीम में शामिल करो। मैं इस बार मैया की जानिब से बेहद पुरउम्मीद हूँ और यकीन रखता हूँ कि क्रिएटिव टीम में शामिल होकर मैया शानदार कारकर्दगी का मुजाहिरा करेंगी। अरसल ने मैया को पहली बार जिम्मेदारी सौंपी थी। वो खुश हुई, मगर पिडोर की मातहती में फिर से काम,
یہ بھوری آنکھوں والا پیڈور اپنی ذہانت و فراست سے کچھ زیادہ ہی گھمنڈ کرتا ہے۔ اس کا گھمنڈ تو توڑنا ہوگا میاں، تب ہی اس کی جگہ لے سکوں گی۔ اس کی جگہ ہی تمہیں ارسل کے قریب کر سکتی ہے۔ تمہیں اپنی ذہانت کا اس بار بہترین مظاہرہ کرنا ہوگا۔ وہ دل ہی دل میں منصوبے بنا رہی تھی۔ اس کی سوچ اس کے پرکشش چہرے سے عیاں تھی اور پیڈور کی نگاہیں ہر تھوڑی دیر بعد میاں پر جا ٹھہرتی تھی۔ اس کے لبوں پر شریر سی مسکراہٹ پھیل جاتی۔ سینور، یہ تقریب میں شامل مہمانوں کی فہرست۔ میٹنگ میں شامل ایک رکن نے ارسل کے دریافت کرنے پر فہرست اس کے سامنے پیش کی۔ ارسل نے ایک طائرانہ نگاہ اس فہرست پر ڈالی۔ یکدم ذہن میں ایک خیال کوندا، کیا اس فہرست میں کچھ ناموں کا مزید اضافہ ہو سکتا ہے؟ جی سر، بالکل، اس رکن نے جواب اس بات میں دیا۔ دعوت نامہ کب تک تیار ہو کر آ جائے گا؟ ارسل نے اگلا سوال پیڈور کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ بس چند دنوں میں سینور، پیڈور مؤدبانہ انداز میں گویا ہوا۔ چند دعوت نامے ایناپول تک بھی پہنچا دینا۔ یقیناً وہ بھی اپنے کچھ خاص لوگوں کو تقریب میں مدعو کرنے کی خواہش مند ہوگی، اور چند ایک دعوت نامے میرے لیے بھی مختص رکھنا۔ میٹنگ کے اختتام پر ارسل نے پیڈور کو خاص ہدایت کی تو پیڈور نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ آج وہ آفس سے جلدی نکل آیا تھا۔ ماریانا کے ساتھ شبنم کے تحائف کی خریداری کے لیے بازار جانا تھا۔ اس کے دل نے خواہش کی تھی کہ شبنم کے تحائف کی خریداری میں ماریانا اس کی مدد کرے، اور اس کی یہ خواہش کسی بن مانگی دعا کی طرح پوری ہو گئی تھی۔ وہ مائنڈ ٹیکنالوجی کی بلند عمارت سے باہر نکلی تو سامنے ہی ارسل گاڑی کے دروازے سے پشت ٹکائے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اسے اپنی جانب متوجہ دیکھ کر وہ ہولے سے مسکرایا۔ ماریانا بھی جواباً مسکراتے ہوئے اس کی جانب بڑھی۔ بیونس نوجس، شام بخیر۔ ماریانا نے فرنٹ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے رسمی کلمات ادا کیے۔ بین منیرو، خوش آمدید۔ ارسل نے ڈرائیونگ نشست سنبھالتے ہوئے رسمی کلمات کے ساتھ ماریانا کا استقبال کیا۔ ویسے خریداری کے لیے کس بازار کا رخ کرنا ہے؟ ماریانا نے اس کے سراپے کا بغور جائزہ لیتے ہوئے استفسار کیا۔ وہ ڈارک بلو شرٹ اور سنہری ڈریس پینٹ میں ملبوس نہایت باوقار اور پرکشش لگ رہا تھا۔ ماریانا دل ہی دل میں اسے سراہے بنا نہ رہ سکی۔ کون سے بازار جانا ہے؟ کیا خریداری کرنی ہے؟ کس برانڈ کو مد نظر رکھنا ہے؟ ان تمام فیصلوں کا اختیار سینورا آپ کو سونپا گیا ہے۔ میں تو بس آپ کا ساتھ دینے کے لیے یہاں موجود ہوں۔ ارسل نے اپنی گہری نگاہیں ماریانا کے دلکش چہرے پر ٹکاتے ہوئے جواب دیا۔ وہ اس دن زرد لباس میں سنہرے رنگ کو مات دے رہی تھی، آج گلابی میکسی میں گلاب کے حسن کو پھیکا کر رہی تھی۔ ارسل چاہ کر بھی اس کے چہرے سے نگاہیں ہٹا نہ سکا۔ تو پھر گار بیرا چلتے ہیں، مجھے یقین ہے وہاں سے کی جانے والی خریداری آپ کو بے حد پسند آئے گی۔ ماریانا نے پرسوچ انداز میں اپنے خیال کا اظہار کیا، اور ارسل نے گاڑی آگے بڑھائی۔ کہتے ہیں کسی بھی انسان کی شخصیت کا پڑھنے والا پہلا تاثر آخری ہوتا ہے، مگر آپ نے اپنا پہلا تاثر بہت خوبصورتی سے بدل ڈالا۔ ماریانا نے گاڑی میں چھائی خاموشی کو توڑتے ہوئے بات کا آغاز کیا۔ اس کی نگاہیں ارسل کے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ پہلی بار جب اس نے ارسل کو دیکھا تھا تب اس کے چہرے پر تناؤ تھا، اس کی آنکھوں میں وحشت کے سائے تھے اور لب بھینچے ہوئے تھے، گو کہ وہ ایک مہربان کی صورت اسے ملا تھا۔ مگر جب اس نے ماریانا کو اپنے ساتھ چلنے کا کہا تھا تب اسے اس کے ساتھ اس کی ذات سے خوف محسوس ہوا تھا۔ اس کے چہرے کے تاثرات اس وقت بے حد عجیب تھے۔ ان تاثرات سے ماریانا کو جو خوف اس پل محسوس ہوا تھا، اس کا احساس آج بھی اس کے اندر باقی تھا۔ پہلا تاثر؟ میں جاننا چاہوں گا اس تاثر کے بارے میں جو میں نے بے حد خوبصورتی سے تبدیل کر ڈالا۔ ارسل نے ایک نظر ماریانا کو دیکھا اور دلچسپی سے سوال کیا۔ تاثر خوشگوار نہ تھا، جان کر کہیں برا نہ لگ جائے آپ کو۔ ماریانا نے اس کے چہرے کے تاثرات کو بغور جانچتے ہوئے کہا۔ یعنی میری اس دن کی ملاقات، یعنی میری اس دن کی نیک نیتی سے مدد کرنے کی کوشش آپ کی نگاہوں میں میرا تاثر خراب کر گئی تھی؟ وہ اتنا جان کر ہی برا مان گیا۔ ایک خفگی سے بھرپور نگاہیں ماریانا کے چہرے کی نظر کرتا گویا ہوا۔ میں نے یہ تو نہیں کہا۔ ماریانا جز بز ہوئی۔ مگر آپ کے الفاظ تو یہی کہہ رہے ہیں۔ خفگی ہنوز اس کے چہرے سے جھلک رہی تھی۔ ہو سکتا ہے لفظوں نے کچھ اور کہا ہو اور آپ نے کچھ اور سن لیا ہو۔ ماریانا اسے دیکھتے ہوئے ذو معنی انداز میں گویا ہوئی۔ اچھا، تو پھر ایسا کیا کہا تھا آپ کے لفظوں نے جو میں سمجھ نہ سکا؟ ارسل نے اس بار بھرپور نگاہوں سے ماریانا کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی نگاہوں سے خفگی کا عنصر غائب تھا اور شوخی جھلک رہی تھی۔ ماریانا ارسل کی آنکھوں میں کھو سی گئی۔ ان چند ملاقاتوں میں اس نے اس شخص کی گہری سیاہ آنکھوں میں
कई रंग देखे थे। इन रंगों में कई एहसासात छुपे थे जो अयां होने से गुरेजा थे मगर छुपाए ना छुपते थे। मगर आज अरसल की पुरशौक निगाहें पुरएतमाद मारियाना को जुज़-बुज़ कर गई। उसने सोचा था कि वो आज पूछेगी कि उस रात उसे इन गुंडों से बचाने के बाद भी इनके हवासों पर वहशत क्यों तारी थी। ना तो वो गुंडे लूट के आए थे, ना ही मजीद कोई परेशानी की बात मजीद वाक़या हुई थी। फिर वो किस बात से उस हद तक खौफज़दा था कि मेहरबानी का इरादा रखने के बावजूद उसके साथ बेहद तल्ख़ व करहत रवैया इख्तियार किए हुए था। लगता है शायद आप भी अपने लफ्ज़ों की ज़ुबान समझ नहीं पाए, तब ही खो सी गई हैं। उसकी नीली आंखों में बराह रास्त झांकते हुए उसने कहा। उसकी बात पर मारियाना चौंकी और बेसाख्ता नजरें चुरा गई। गाड़ी गारबेरा के सामने आ रुकी थी। अरसल मारियाना की हमराही में माल के अंदर दाखिल हुआ। आप यकीनन यहाँ पहली मर्तबा आए होंगे। बिल्कुल पहली मर्तबा। उसने इस 3 लफ्ज़ी जुमले को बेहद ठहर ठहर कर अदा किया। उसकी निगाहें माल का बगौर जायजा ले रही थी। आज जिस लड़की की रफाकत में वो यहाँ माल में आया था, पिछले मर्तबा इसी लड़के के ताक़ुब में यहाँ मौजूद था। आपकी बहन का नाम क्या है? मारियाना ने मलबूसात की एक दुकान में दाखिल होते हुए अचानक पूछा। शबनम। अरसल एक सफ़ेद रंग की मैक्सी की जानिब मुतवज्जा होते हुए बोला। बहुत मुनफरिद नाम है। मारियाना भी नाम को सराहते हुए इस मैक्सी की जानिब मुतवज्जा हुई। अरसल ने इस तौसीफ के जवाब में फ़कत मुस्कुराने पर इक्तफा किया। बहुत खूबसूरत है मैक्सी। मैंने शबनम को देखा तो नहीं, मगर फिर भी कह सकती हूँ कि ये लिबास उस पर खूब जचेगा। मारियाना एक लीमू के कलर की मैक्सी उठा लाई तो तौसीफाना निगाहों से उस लिबास को देखते हुए अपनी राय दी। मैक्सी तो बिलाशुबा बेहद खूबसूरत है, मगर शबनम को देखे बिना ये दावा कैसे किया जा सकता है कि ये लिबास उस पर खूब जचेगा। अरसल ने लिबास उसके हाथों से थामते हुए दिलचस्प निगाहों से उसे देखते हुए इस्तफसार किया। जब भाई इतना शानदार है तो बहन भी कुछ कम तो ना होगी। मारियाना ने हंसते हुए दलील दी। अरसल उसकी दलील पर बेसाख्ता हंस दिया। आपकी इस बयान को मैं दरपर्दा अपनी तारीफ समझूं? उसने हंसते हुए पूछा। चलें, इस दरपर्दा तारीफ की वजह से आप हंसे तो सही। मारियाना की निगाहें उसके रुखसार पर पड़ने वाले भंवर में जा उलझी। मारियाना की बात सुनकर अरसल की हंसी अगले ही लम्हे थम गई। उसके चेहरे का रंग लम्हे भर के लिए मुतगय्यर हुआ, मगर फौरन से पेशतर वो संभल गया। मारियाना की गहरी निगाहों से वो लम्हा चुप न सका जिसमें अरसल की ज़हनी हालत इंतहाई मुख्तसर दौरानिए के लिए ही सही मगर बदली ज़रूर थी, और उसका असर इतना गहरा था कि उसके चेहरे पर भी चंद सानिये के लिए इंतहाई मध्यम नकोश छोड़ गया था। निगाहों ने वो लम्हा खोज लिया था। इतना तो वो जान चुकी थी कि कोई ना कोई ऐसी बात अरसल की ज़ात से जुड़ी है जो उसकी ख्वाहिश के बावजूद मुकम्मल तौर पर उसे खुश नहीं होने देती। कुछ तो बात है तुम में अरसल जो मुझे तुम्हारी जानिब खींचती है। शायद तुम्हारी ज़ात के भेद हैं जो मुझे आवाज़ देते हैं, पुकारते हैं। वो चाहते हैं कि मैं इन्हें खोज लूँ, और मैं खोज लूँगी तुम्हारी ज़ात के सारे राज। अरसल, मैं तुम्हें खोज लूँगी। अरसल मैक्सी की कीमत अदा करके दुकान से बाहर निकल आया। मारियाना उसकी हमराही में कदम से कदम मिलाकर चलते हुए खुद से अहद में मशगूल थी। अरसल ने कुछ कहने के लिए अचानक उसकी जानिब रुख फेरा, मगर उसे ख्यालों के समंदर में डूबा देखकर बेसाख्ता मुस्कुरा उठा। पागल सी गुलाबी लड़की, काश इतनी बेनियाजी से कभी तुम मुझे भी सोचो। वो मारियाना के ख्यालों से बेखबर था। उसके दिल में अचानक ये नन्ही सी ख्वाहिश जागी थी। हमेशा की तरह बगैर सोचे समझे अपने तरंग में शबनम बोलती चली गई। कहवे की प्यालियां ट्रे में सजाए लाउंज में दाखिल होती रजिया बीबी शबनम की बात सुनकर वहीं ठिठक कर रुक गई। जो काम शौक से किए जाते हैं उनका पैमाना कुछ और होता है। अम्मा भी जैसी मेहनत मुशक्कत शौक नहीं मजबूरी और ज़रूरत करवाती है। वैसे वो कौन से काम हैं जो तुम सीखी सिखाई पैदा हुई हो? हमाद को शबनम का अंदाज अच्छा नहीं लगा। उसकी बात पर चौंके तो फिरोज हसन भी थे, मगर जब हमाद उसे संजीदगी से समझाने लगा तो वो खामोशी से मूंगफलियां खाते हुए उनकी बातें सुनने लगे। हमाद का शबनम से पूछा गया सवाल दिलचस्प था। उसका जवाब वो भी सुनना चाहते थे, और दरवाजे पर ट्रे उठाए खड़ी रजिया बीबी भी। अरे वो तो वक्त आने पर पता चलेगा ना आप लोगों को, अभी से क्यों सरप्राइज खराब करूं? शबनम ने अपने असली लापरवाह अंदाज में कहा तो दरवाजे पर खड़ी रजिया बीबी ने उसकी अकल पर खूब मातम किया। फिरोज हसन ने एक गहरी निगाह शबनम के सादा से हुलिये और चेहरे पर डाली।
پھر نگاہوں کا زاویہ بدلا۔ نگاہوں کا زاویہ بدلا تو سامنے رضیہ بی بی ٹرے اٹھائے کھڑی نظر آئی۔ وہ ان کے چہرے پر چھائے گمبھیر تاثرات جانچ کر ساری بات سمجھ گئے۔ آ جائیں رضیہ بی بی، کہوا سب کو بعد میں پلائیے گا، پہلے مونگ پھلیاں تو کھا لیں، وہ انہیں ہلکے پھلکے انداز میں مخاطب کرتے ہوئے بولے۔ رضیہ بی بی ان کی بات پر سر اس بات میں ہلاتے ہوئے لاؤنج میں داخل ہوئی۔ حماد نے ان کے ہاتھوں سے ٹرے لی اور میز پر رکھ دی۔ شبنم اٹھو اور کہوا دو سب کو، رضیہ بی بی نے حکمیہ انداز میں اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ اماں بھی پہلے مونگ پھلیاں تو کھا لینے دیں، پھر کر دوں گی سب کو کہوا، شبنم نے منہ بنا کر جواب دیا اور ساتھ ہی مونگ پھلیاں چھیلنے لگی۔ شبنم، رضیہ بی نے اس بار باروب انداز میں اسے پکارا تو اس نے چونک کر رضیہ بی بی کو دیکھا۔ جو کام پہلے کہا ہے وہ کام کرو، بڑے صاحب اور چھوٹے صاحب کو قہوہ پیش کرو۔ رضیہ بی بی بے لچک لہجے میں گویا ہوئی۔ چھوٹے صاحب، بڑے صاحب، اماں بھی پہلے تو آپ نے بابا جانی اور بھائی کو صاحب بولنے کا نہیں کہا، پھر آج کیوں؟ شبنم ٹھٹکی اور اپنی حیرت کا اظہار کیے بنا نہ رہ پائی۔ ان دونوں کی گفتگو فیروز حسن اور حماد بغور سن رہے تھے۔ حماد نے کچھ کہنا چاہا مگر فیروز حسن نے اشارے سے اسے کچھ بھی کہنے سے روک دیا۔ کیونکہ آج تمہیں یاد دلانے کی ضرورت پڑ گئی ہے کہ یہ ہمارے صاحب ہیں، میری طرح تمہیں بھی ان کی عزت و احترام کو عزیز رکھنا چاہیے۔ یہ ان کی محبت خلوص اعلیٰ ظرفی ہے جو ہمیں خادم نہیں گردانتے، گھر کے افراد کا درجہ دے رکھا ہے۔ لیکن بہت دنوں سے دیکھ رہی ہوں بیٹا کہ تم اپنی اوقات بھولتی جا رہی ہو۔ آج تمہاری باتیں سن کر دل چاہا کہ تمہیں یاد دلا دوں کہ میں اور تم کیا حیثیت رکھتے ہیں۔ رضیہ بی بی نے کاٹ دار لہجے میں شبنم کو فرضی و خیالی دنیا سے باہر نکال کر زمین پر لا پٹخا۔ شبنم کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ زندگی میں پہلی بار وہ اہانت کے احساس سے روشناس ہوئی تھی۔ لفظ اتنے تلخ نہ تھے جتنا اماں بی کا لہجہ تلخ تھا۔ وہ برداشت نہ کر سکی، دوپٹے سے آنسو پونچھتی ہوئی وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ اماں بی، آپ نے ایسی باتیں کیوں کی آج شبنم سے؟ آپ اچھی طرح جانتی ہیں کہ میں اور بابا جانی آپ کو اور شبنم کو کبھی بھی گھر کے ملازم کا درجہ نہیں دیتے، پھر اس طرح کیسے سوچ لیا آپ نے؟ اور ضرورت کیا تھی شبنم سے یہ سب کچھ کہہ کر اس کا دل دکھانے کی؟ شبنم کے وہاں سے جاتے ہی حماد رضیہ بی بی پر برس پڑا۔ حماد صحیح کہہ رہا ہے رضیہ بی بی، آپ کو یہ سب باتیں کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ ہمارے خلوص و محبت میں کہاں کمی دیکھی جو بیکار میں اس معصوم کا دل دکھا دیا؟ فیروز حسن بھی اپنی ناراضی جتائے ہوئے نہ رہ سکے۔ صاحب، ضروری تھا، بے حد ضروری تھا۔ شبنم میں بہت عجیب سی تبدیلیاں آ چکی ہیں۔ وہ ہر وقت فضول خیالوں خوابوں میں کھوئی رہتی ہے۔ وہ یہ سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں کہ اس معاشرے میں اس کی کیا حیثیت ہے، کیا پہچان ہے، اور جب کوئی اپنی حیثیت، اپنی پہچان کو بھلا کر جینے کی کوشش کرتا ہے تو صرف زمانے کی ٹھوکریں کھاتا ہے۔ شبنم بہت لاابالی لڑکی ہے، اسے زمانے کی کچھ خبر نہیں۔ میں نہیں چاہتی صاحب کہ وہ کوئی ٹھوکر کھائے، رضیہ بی بی نے نم لہجے میں اپنے کٹیلے لہجے کی وضاحت دی۔ پھر بھی اماں بھی، یہ ساری باتیں آپ اسے پیار سے بھی سمجھا سکتی تھی، اتنا تلخ لہجہ اختیار کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کی سختی سے اس کی لاابالی فطرت میں ٹھہراؤ آ سکتا ہے؟ نہیں اماں بھی، اس طرح تو وہ مزید ضدی ہوتی چلی جائے گی۔ آپ جانتی تو ہیں اس کے مزاج میں جذباتیت کس حد تک غالب ہے۔ حماد نے اماں بھی کی فکر کو سمجھتے ہوئے انہیں رسان سے سمجھایا۔ پھر میں کس طرح سمجھاؤں اسے؟ تم ہی بتاؤ بیٹا جی، تم نہیں جانتے وہ آج کل سارا دن آئینے کے سامنے کھڑی خود سے باتیں کرتی رہتی ہے، نہ جانے کیا کیا الٹے سیدھے منصوبے بناتی رہتی ہے، اور تو اور آپ سے مہنگے موبائل کی فرمائش بھی کر چکی، ارسل بیٹے سے بھی نہ جانے کیا منگوایا ہے۔ شبنم پہلے ایسی نہیں تھی بیٹا، گھر نہ جانے کیوں اسے اب ان مادی چیزوں کی ہوس ہوتی جا رہی ہے۔ اس کے یہ انداز و اتوار مجھے اندر ہی اندر ہولا رہے ہیں حماد۔ رضیہ خدشات کا شکار ہو رہی تھی۔ حماد کو ان کے اندیشے کافی حد تک درست محسوس ہوئے تھے۔ کچھ عرصے سے وہ بھی شبنم میں رونما ہونے والی تبدیلیاں محسوس کر رہا تھا۔ شبنم چلبلی شرارتی تھی مگر خود غرض نہیں تھی، زمانے کی ہوا اسے نہیں لگی تھی، اس گھر کے لوگ ہی اس کی کل کائنات ہے۔ وہ ان سب سے بے حد محبت کرتی تھی، محبتوں کے مقابلے میں وہ ہمیشہ سے بے حد جذباتی رہی تھی، مگر کچھ عرصے سے وہ بھی محسوس کر رہا تھا کہ شبنم کی شوخیوں میں غرور کا رنگ گھلنے لگا ہے، اس کی باتوں میں ضد شامل ہوتی جا رہی ہے، خاص طور پر وہ اماں بی کی نصیحتوں کو ناک سے مکھی کی طرح اڑا ڈالتی ہے۔ وہ صاف گو ضرور تھی مگر اب منہ پھٹ ہوتی جا رہی تھی۔ وہ ان باتوں کو
महसूस करने के बावजूद भी नज़रअंदाज करता रहा। मगर आज अम्मा अब्बी की बातों ने उसे भी शबनम के हवाले से संजीदगी से सोचने पर मजबूर कर दिया था। वो पहले ऐसी नहीं थी बेटा जी। पहले वो साहिब जी की आपकी इज्जत किया करती थी, एहतराम किया करती थी। मगर अब इज्जत और एहतराम के साथ साथ बराबरी भी करने लगी है। पालने वाले से बराबरी कौन करता है साहिब जी? रिज़्क देने वाली ज़ात अल्लाह की है। उसी ने वसीला बनाया आपको, हमारा सहारा बनाया आपको। सहारा देने वाले का मुकाबला करना तो बदबख्ती की अलामत है बेटा जी। वो सहाने ख्वाब देखे ये मंजूर है, मगर ऊंचे ऊंचे ख्वाब देखना बाद में उसे बेहद तकलीफ देगा। रज़िया भी कहती रही जबकि हमाद सर झुकाए बगौर उन्हें सुनता रहा। दफ्तन उसका मोबाइल बज उठा। कॉल फारिया की थी। वो माजरत करता हुआ वहां से उठ खड़ा हुआ। हमाद के जाने के बाद रज़िया बीबी ने एक नज़र फेरोज हसन को देखा। वो खामोशी से सर झुकाए किसी गैर मरी नुक्ते को घूर रहे थे। रज़िया बीबी ने मजीद कुछ कहना मुनासिब ना समझा और दुपट्टे से आंसू साफ करती वहां से उठकर जाने लगी। ठहरिए रज़िया बीबी, कब से खामोश बैठे? फेरोज हसन यकदम उनसे मुखातिब हुए। रज़िया के बढ़ते कदम वहीं थम गए। उन्होंने थके थके अंदाज में पलटकर फेरोज हसन की जानिब देखा और आहिस्तगी से गोया हुई। जी साहिब जी, बैठ जाइए। फेरोज हसन ने उन्हें सामने सोफे पर बैठने का इशारा करते हुए कहा। अब इत्मीनान से बताइए कि क्या सिर्फ यही बात है जो आप इस कदर परेशान हैं, या कोई और भी बात है? फेरोज हसन ने उनके चेहरे पर छाए तफक्कुर का बगौर जायजा लेते हुए दरियाफ्त किया। साहिब जी, मैंने शबनम को जन्म नहीं दिया, मगर मां बनकर पाला जरूर है। इस दुनिया में मुझसे ज्यादा उसे कोई नहीं जान सकता। उसकी रग रग से वाकिफ हूँ। उसकी ज़हनी रूह ना महसूस अंदाज में भटक रही है। वो मुकाबले और बराबरी की बातें करने लगी है। न जाने किस तरह की पहचान बनाने की कोशिश कर रही है वो। रज़िया बीबी परेशानी के आलम में जो कुछ महसूस कर चुकी थी बताने लगी। रज़िया बीबी, आप कुछ ज्यादा ही महसूस कर रही हैं। आप जो भी बातें बता रही हैं वो सिर्फ आपके अंदेशे हैं और इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। अगर शबनम इस घर के लोगों के बराबर खुद को समझती है तो ये तो बहुत अच्छी बात है। मैं तो खुद ये चाहता हूँ कि आप और शबनम खुद को इस घर का फर्द समझें। मैंने और मेरे बच्चों ने आप दोनों को कभी इस घर से अलग नहीं समझा। शाहीना के चले जाने के बाद आपने इस घर को, मेरे बच्चों को जिस तरह अपनी मोहब्बत से संभाला है, अपने फ़राइज़ जिस जिम्मेदारी, दयानत और वफादारी से पूरे किए हैं, इन सब बातों के बाद तो आपका हक और हमारा फ़र्ज़ बनता है कि आपको ये इज़्ज़त और एहतराम दें। वैसे भी आप बखूबी जानती हैं कि शबनम के हवाले से जिन दो हस्तियों से मैंने वादे कर रखे हैं वो मुझे कितने अजीज़ हैं। फेरोज हसन नरम लहजे में उन्हें अपनी बात समझाते समझाते लख्ता भर को रुके। रज़िया बीबी के खामोश चेहरे पर एक निगाह की और फिर अपनी बात का आगाज वहीं से किया जहां से सिलसिला मुनक़ता किया था। आप इतने अंदेशे ना पालिए रज़िया बीबी, शबनम मुकम्मल तौर पर मेरी जिम्मेदारी है और मैं लम्हा भर को भी अपनी जिम्मेदारी से कोताही नहीं बरतूंगा। शबनम को मैं तालीम दिलवा रहा हूँ तो यकीनन मैंने उसके मुस्तकबिल के लिए बहुत कुछ सोच रखा होगा। फिर भी आपकी तसल्ली के लिए मैं चंद एक दिनों में शबनम को अपने पास बुलाकर समझाऊंगा, उससे दरियाफ्त करूंगा कि वो जिंदगी में क्या करना चाहती है। आप तसल्ली रखिए, मुझ पर एतबार करें और खुद को इन बेकार अंदेशों से दूर रखें। फेरोज हसन मतानत से उन्हें समझा रहे थे। अपनी बात मुकम्मल करके वो खामोश हो गए, मगर रज़िया बीबी हनूज तफक्कुरात में घिरी रही। ऐसी बात नहीं है साहिब जी, घर ना जाने क्यों अब जब भी मैं शबनम की जानिब देखती हूँ मेरा दिल खौफजदा हो जाता है। एक ही डर है जो मुझे हुलाए रखता है। रज़िया बीबी अजीब सी कैफियत का शिकार थी। कैसा डर रज़िया बीबी? फिरोज हसन पूछे बिना ना रह सके। शबनम का माजी पहले ही इस घर की, हम सब की खुशियों को निगल चुका है। कहीं इसका हाल इस घर पर फिर से नहुसत का बायस ना बने। रज़िया बीबी में कान की अंदाज में गोया हुई। फेरोज हसन उनकी बात सुनकर शिशद्दर रह गए थे। क्या हाल है जनाब का? हमाद घर के बगीचे में चहलकदमी करते हुए मोबाइल कान से लगाए फारिया से बात करने में मशगूल था। हाल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। आप जनाब अपने अहवाल सुनाएं। फारिया भी खुशगवार मूड में गोया हुई। चंद दिन कबल शबनम के तोहफे की खरीदारी के मौके पर होने वाली खुफगी का शायबा भी अब इन दोनों के लहजे में ना था। हमाद की यही आदत फारिया को पसंद थी कि वो छोटी छोटी बातों को तूल नहीं देता था। जो बात जहां हुई वहीं खत्म कर दी। अगले दिन फारिया ने अपने लहजे और लफ्जों की करवाहट पर उससे माजरत कर ली थी तो वो भी बात वहीं खत्म कर चुका था।
حال تو ہمارا ہمیشہ کتنا شاندار ہے، ویسے کیا بات ہے؟ آج تم بہت خوش دکھائی دے رہے ہو، لگتا ہے کوئی خاص بات ہے۔ اس کے لہجے کی شوخی کو محسوس کرتے ہوئے استفسار کرنے لگا۔ بالکل صحیح جانا، آپ نے بات تو خاص ہے، بہت۔ فاریہ نے چہکتے ہوئے کہا۔ وہ اس وقت اپنے کمرے سے منسلک گیلری لکڑی کے بڑے سے جھولے میں بیٹھ گئی۔ اچھا، ایسی کیا خاص بات ہے جو مسکراہٹ تمہارے لبوں سے نہیں ہٹ رہی؟ اس نے اسے تصور میں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تمہیں کیسے پتا چلا کہ میں مسکرا رہی ہوں؟ فاریہ حیران ہوئی۔ کیونکہ میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، تمہارے بال کھلے ہیں اور سمندر کی نم ہوائیں ان سے اٹکیلیاں کر رہی ہیں اور تم مسکرا رہی ہو، مگر تمہاری آنکھوں میں تحیر پھیلا ہے۔ وہ آنکھیں موندے اسے اپنے خیالوں میں دیکھ رہا تھا، جیسی وہ اسے نظر آ رہی تھی ویسی ہی تفصیل وہ بڑے ہی رومانوی انداز میں اسے سنا رہا تھا۔ سچ سچ بتاؤ حماد، تم اس وقت کہاں ہو؟ کہاں سے دیکھ رہے ہو مجھے تم؟ جلدی بتاؤ۔ فاریہ ہڑبڑا کر جھولے سے اتر کر گیلری کی ریلنگ سے بے قراری کے عالم میں جھانکنے لگی، مگر باہر کوئی نہ تھا۔ بس تھوڑی سی دور سمندر پرسکون سا نظر آ رہا تھا۔ میں اپنے گھر میں ہی ہوں فاریہ، تمہیں دیکھنے کے لیے بس مجھے اپنی آنکھیں بند کرنا ہوتی ہیں اور تم سامنے ہنستی مسکراتی آ جاتی ہو۔ حماد کے لہجے میں چاہت ہی چاہت تھی۔ فاریہ اس کی چاہتوں کی بارش میں بھیگتی ہوئی سرشاری واپس جھولے میں آ بیٹھی۔ تبھی عقب سے آتی آواز نے فاریہ کو بے ساختہ پیچھے پلٹنے پر مجبور کر دیا۔ ملازمہ دادی کا پیغام لے کر آئی تھی۔ اوہ دادی، اس کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ کیا دادی؟ کم آن یار، میری اتنی خوبصورت باتوں کے جواب میں کم از کم دادی تو نہ کہو۔ اللہ کی قسم آج تک کسی دادی نے اپنی پوتی سے یوں رومانوی انداز میں گفتگو نہ کی ہوگی۔ نہ جانے میں کیوں تمہیں دادی دادی سا محسوس ہو رہا ہوں۔ حماد نے فاریہ کے دادی کہنے پر ٹھیک ٹھاک برا مانتے ہوئے کہا۔ اوہو حماد، میں تم سے کچھ دیر بعد بات کرتی ہوں، دادی مجھے بلا رہی ہیں، فاریہ نے جلد بازی میں کہتے ہوئے کال منقطع کر دی۔ اوف، یہ تمہاری دادی بھی نہ کبھی تسلی سے بات نہیں کرنے دیتی۔ وہ منہ ہی منہ میں بدبداتا ہوا موبائل کی سکرین پر جھلملاتی ہوئی فاریہ کی تصویر کو گھورتا ہوا اندر جانے کو مڑا ہی تھا کہ اسے کسی کی سسکیوں کی آواز سنائی دی۔ اسے کسی کی سسکیوں کی مدھم آواز سنائی دی۔ اس نے اس سمت نگاہ کی تو دور ایک ہیولا اندھیرے میں بیٹھا دکھائی دیا۔ وہ بخوبی جان چکا تھا یہ ہیولا کس کا ہو سکتا ہے۔ اتنی ہچکیوں کے ساتھ ساتھ بلک بلک کر رونے کی وجہ جان سکتا ہوں چھوٹی؟ اس کے ساتھ آ بیٹھا اور اسے مسکرا کر دیکھتے ہوئے استفسار کیا۔ شبنم نے پہلے چونک کر حماد کی جانب دیکھا اور پھر ناراضی سے منہ پھیر لیا۔ اوہ، اتنا ناراض ہے میری بہن کہ بات کا جواب دینا بھی گوارا نہیں بھائی کو۔ حماد نے اس کے اس انداز پر اسے چھیڑتے ہوئے کہا۔ نہیں ہوں میں آپ کی کوئی بہن، نہ ہی آپ میرے بھائی ہیں، شبنم نے خفگی سے کہا۔ اچھا، میں بھائی نہیں ہوں، تم بہن نہیں ہو، پھر کیا رشتہ ہے ہم دونوں کا؟ خود بتا دو، اس نے اسے مسکرا کر دیکھتے ہوئے پوچھا۔ آپ چھوٹے صاحب ہیں اور میں آپ کے گھر کی ملازمہ، بس یہی رشتہ ہے ہمارا، وہ منہ پھلائے آنسو بہاتی ہچکیوں کے درمیان روتی ہوئی بولی۔ حماد کی بے اختیار ہنسی چھوٹی اس کے اندازے شکوہ پر۔ ہاں ہاں ہنسیے ہنسیے، آپ بھی ہنسیے، یہی کسر رہ گئی تھی، اس گھر کے لوگ اب شبنم پر ہنسے۔ شبنم چہکو پہکو رونا شروع ہو گئی۔ حماد نے بمشکل اپنی ہنسی روکی مگر شبنم کو رونے سے نہ روکا۔ وہ چھم چھم اشک بہاتی اور ہر تھوڑی دیر بعد کن آنکھوں سے حماد کے چہرے کو دیکھتی اور پھر خوب زور شور سے رونا دھونا شروع کر دیتی۔ حماد بڑی دلچسپی سے لبوں پر مسکراہٹ سجائے چہروں کو دونوں ہاتھوں کے پیالوں میں ٹکائے اس کے رونے دھونے کے شغل کو ملاحظہ کر رہا تھا۔ ویسے ایک راز کی بات بتاؤں تمہیں شبنم؟ بہت دیر تک رونے دھونے کا مشغلہ جاری رہا تو حماد نے انتہائی دوستانہ انداز میں اسے ٹوکا۔ شبنم رونا دھونا بھول کر حیرانی سے اسے دیکھنے لگی۔ کون سی راز کی بات؟ تمہارا نام اماں بھی نے بالکل ٹھیک رکھا ہے، شبنم، بالکل اداکار شبنم کی طرح بھرپور جذباتی اداکاری کرتی ہو تم۔ حماد نے اس کے رونے دھونے کی جانب اشارہ کیا مگر شبنم اسے کسی اور ہی پیراہے میں لیا۔ ہائے واقعی میں بہت اچھی اداکاری کرتی ہوں، وہ خوشی سے چہک اٹھی، رونے دھونے کا مشغلہ ترک کر دیا۔ ہاں بہت اچھی اداکاری، آسکر ایوارڈ ملے گا تمہیں تمہاری اداکاری پر۔ حماد اس سے اب چھیڑ خانی کر رہا تھا۔ ہائے سچی حماد بھائی، مگر آپ کو کیسے علم ہوا؟ شبنم اس کے ہر بیان کو سچ سمجھ کر خوشی سے پھولے نہ سما رہی تھی۔ دیکھی ہے نا یار میں نے تمہاری اداکاریاں، واہ مان گیا میں تو، بے مثل اداکار ہو تم۔ حماد اسے عرش پر چڑھا رہا تھا۔
हमाद भाई, मुझे पता था कि आप ही हैं जो मेरी सलाहियतों के मुतरफ हो सकते हैं। आप ही हैं वो घोड़े शनास जो हीरे की पहचान रखते हैं। वो ख्याली तस्वुर में खोई पुरजोश लहजे में कह रही थी। हमाद, जो अब तक उससे मजाक कर रहा था, उसके अंदर अंदरूनी उसके अंदाज़ो कैफियत और बातों पर बुरी तरह ठटका। कुछ नया था शबनम के अंदाज में, उसकी बातों में। वो उसका चेहरा बगौर देखते हुए उसकी बातें सुनने लगा। तो ये किस हीरे की पहचान काट डाली मैंने? तफसीलात पर जरा रोशनी डालेंगी मोहतरमा? वो अब उसे कुरेदते हुए पूछने लगा। मेरी पहचान? शबनम की पहचान। मेरी सहेलियां कहती हैं कि शबनम, तुम इतनी हसीन हो, बाकमाल हो, तुम फिल्म इंडस्ट्री में क्यों नहीं किस्मत आजमाती? तुम एक दफ़ा इंडस्ट्री में कदम रख दो तो अच्छों की छुट्टी हो जाए। शबनम अब खुलकर हमाद को सारी रुदात सुना रही थी, और हमाद को शबनम के बदले हुए तेवर और अम्मा भी की फिक्र की वजह अब बहुत अच्छी तरह समझ आने लगी थी। अच्छा, अब मैं समझा कि आजकल तुम इन अच्छों की छुट्टी कराने के ख्याल में खोई रहती हो। तब ही मैं कहूँ कि मेरी बहन आजकल इतनी गुमसुम क्यों रहने लगी है। वो उसके चेहरे के पल पल बदलते तासुरात का बगौर जायजा लेते हुए बोला। हमाद भाई, हर इंसान को हक हासिल है कि वो माशरे में अपनी जान पहचान बनाए। मैं भी अपने हक का इस्तेमाल करना चाहती हूँ। मैं भी चाहती हूँ कि मेरी भी कोई पहचान हो। मैं सारी जिंदगी मुलाजमा का ठप्पा लगाकर जीना नहीं चाहती। शबनम के लहजे में यासियत थी। हमाद उसकी बातें बगौर सुनता रहा। वो आज शबनम के दिलो दिमाग में पिनपते हर ख्याल से बखूबी आगाह होना चाहता था। मुझे अच्छा नहीं लगता कि जब मैं कॉलेज आपके साथ गाड़ी में जाऊं या घर की बातें बताऊं तो मेरी सहेलियां मेरा मजाक उड़ाएं, उसने अफसुर्दगी से कहा। तो हमाद चौंका। किस बात पर और क्यों मजाक उड़ाती हैं तुम्हारी सहेलियां? वो कहती हैं कि कुछ भी कर लो, तुम रहोगी तो नौकरानी की बेटी। तुम्हारे मालिक अगर हमदर्दी के नाते या तरस खाकर तुम्हें पढ़ा लिखा रहे हैं तो खुद को तुम उन जैसा ना समझना शुरू कर दो। वो आज अपनी सारी भड़ास निकाल रही थी। कॉलेज लाइफ के 2 सालों में अब तक वो जिस तरह के जुमले फिक्रे सुनती आई थी, वो अब सब बता रही थी। इन्हीं जुमलों, लहजों और रवैयों की वजह से वो मुंह फट, बदतमीज और बददिमाग होती जा रही थी। और क्या क्या कहती हैं तुम्हारी सहेलियां? वो उसकी हर बात पर गौर करता मजीद इस्तफसार कर रहा था। अनिला हमेशा ताना मारती है, हसद का शिकार रहती है, कहती है नौकरानी के ये ठाठ बाट। पहले मैं उसकी बातें सुनकर अफसुर्दा हो जाया करती थी, लेकिन अब मेरे दिल को मगर अब मैं उसे कुछ कहने से पहले ही सुना डालती हूँ। बस शाजिया और फायजा हैं जो मेरी पक्की सहेलियां हैं। वो दोनों हर दम मेरे साथ रहती हैं। इन दोनों ही ने तो मेरे दिल में ये एहसास जगाया कि मुझे अपनी पहचान बनानी चाहिए। मैं इतनी हसीन हूँ तो मुझे अपने हुस्न को अपने हक में इस्तेमाल करना चाहिए। हमाद को आज काफ़ी दिनों बाद पहले वाली शबनम दिखाई दी, सब कुछ सादगी से कह जाने वाली, बड़बोली और थोड़ी सी मासूम, थोड़ी सी शरीर। अच्छा, तो हुस्न को अपने हक में कैसे इस्तेमाल करना चाहिए? उसने मजीद कुरेदा। फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखकर। बताया तो था आपको, और आपने खुद ही तो अभी बताया कि मैं अदाकारी में माहिर हूँ। अब तो आपकी तरफ से भी मुझे सर्टिफिकेट मिल गया हमाद भाई। वो खुशी खुशी हमाद को अपना सारा मंसूबा बता रही थी, और हमाद के जहन में खतरे की घंटियां बजने लगी थी। शाजिया कह रही थी कि एक मशहूर प्रोडक्शन हाउस ने चेहरे के लिए ऑडिशन भी ले रहा है। वो कह रही थी कि उसे इल्म है कि ऑडिशन कहाँ दिए जा रहे हैं। वो मुझे इस जगह लेकर भी जा सकती है। शबनम अपने तमाम इरादों पर से पर्दा उठा रही थी, और हमाद दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा था कि आज शबनम के दिलो दिमाग में पकती खिचड़ी का उसे बर वक्त इल्म हो गया था। कभी अपनी दादी के लिए भी वक्त निकाल लिया करो मेरी जान, मेरे पास भी आ बैठा करो। फारिया उनके कमरे में बैठी मेडिसिन बॉक्स में से उनको दवाइयां निकाल कर दे रही थी, और वह बिस्तर पर तकिए से पुश्त लगाए उसके चेहरे को मोहब्बत पाश निगाहों से देखते हुए कह रही थी, दादी वक्त ही कहाँ देती हैं आप मुझे? सारा दिन तो आप जाए नमाज पर नमाज, कुरान और तस्बीहात पढ़ने में गुजरता है। ना आपने कभी सोचा, ना पापा ने, कि आप दोनों के बगैर मैं इतने बड़े महल नुमा घर में कैसे अकेले वक्त गुजारती हूँ। साइड टेबल से जग उठाकर गिलास में पानी उंडेलते हुए उनके शिकवे का जवाब शिकवे से दिया। ठीक ही कह रही हो तुम। मैं ही भूल जाती हूँ कि इस महल नुमा घर में बसने वालों लोगों के दिलों में एक दूसरे के लिए अगर कुछ है तो वो सिर्फ गिले शिकवे हैं। वो खुद पर इस्तेहज़ा अंदाज में हंसते हुए बोली। पानी का गिलास उनकी जानिब बढ़ाती फारिया ने उनकी बात पर चौंक कर उन्हें देखा। ऐसे क्यों कह रही हैं दादी? आप प्लीज ऐसा ना सोचा करें।
آپ نہیں جانتی کہ میرے دل میں آپ کے لیے کتنی عزت محبت ہے۔ آج میں جو بھی ہوں آپ ہی کی بدولت ہوں۔ فاریہ گلاس واپس سائڈ ٹیبل پر رکھ کر ان کا ہاتھ تھامتے ہوئے نرمی سے سمجھانے لگی۔ دادی اس کی بات پر دھیرے سے مسکرا دی۔ اچھا چلیں، اب یہ ساری باتیں چھوڑیں اور دعائیں لیں۔ یہ بلڈ پریشر کی، یہ شوگر کی، یہ وائٹامنز کی اور یہ نیند کی۔ وہ ایک ایک کر کے ان کی ہتھیلی پر ٹیبلٹس رکھتے ہوئے بولی۔ نہیں، آج نیند کی نہیں کھاؤں گی۔ دادی نے باقی ساری ٹیبلٹس کھانے کے بعد نیند کی گولی کھانے سے قطعیت سے انکار کرتے ہوئے کہا۔ مگر کیوں دادی؟ پھر نیند نہیں آئے گی آپ کو؟ ساری رات جاگیں گی تو طبیعت خراب ہوگی، سر میں درد ہو جائے گا شدید۔ آپ کو پتا ہے نا آپ کے لیے رات کی نیند لینا کتنا ضروری ہے۔ لیکن میری جان، آج میرا دل چاہ رہا ہے کہ بہت دیر تک اپنی گڑیا رانی سے باتیں کروں، کچھ تمہاری سنوں اور کچھ اپنی سناؤں۔ تمہارا دل نہیں چاہتا کبھی اپنی دادی سے کچھ پوچھنے کا یا پھر کچھ بتانے کا؟ انہوں نے نیند کی گولی اسے واپس لوٹاتے ہوئے کہا تو فاریہ بے اختیار مسکرا اٹھی۔ دل تو بہت چاہتا ہے، مگر روز روز میری دادی اماں اتنے اچھے موڈ میں نہیں ہوتی نا، ورنہ میرا دل تو چاہتا ہے کہ آپ سے ڈھیروں باتیں کروں، ان گنت سوال جو میرے دل میں ہیں وہ سب پوچھوں، اس نے ان کے برابر بیٹھتے ہوئے کہا، ساتھ ہی کمبل کھول کر اپنے ساتھ ساتھ دادی کو بھی اڑا دیا اور ان کے شانوں پر سر رکھ کر ان کے جواب کا انتظار کرنے لگی۔ تو پوچھو نا میری جان، میری گڑیا، جو من میں آئے وہ سوال پوچھو، تمہیں روکا کس نے ہے؟ دادی نے پیار سے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے چمکارتے ہوئے کہا۔ میری اماں کیسی تھی دادی؟ دیکھنے میں، بولنے میں، بات کرنے میں، مزاجن فطرتن وہ کیسی تھی؟ فاریہ نے وہ سوال کیا جو بچپن سے وہ پوچھتی آئی تھی، مگر شاید دادی اماں کے جواب اسے اب تک مطمئن نہیں کر سکے تھے۔ تب ہی موقع ملتے ہی آج اس نے پھر سے وہی سوال کیا۔ دادی اس کے سوال پر مسکرا دی۔ میں جانتی تھی تم اپنی ماں کے حوالے سے ہی سوال کرو گی۔ تمہاری ماں بیٹا بہت نیک عورت تھی، بہت شریف اور پاکیزہ روح والی، صابر شاکر، میری ماموزاد بھائی کی بیٹی تھی وہ، مجھے بیٹیوں جیسی عزیز تھی۔ بس ایک شکوہ تھا اس سے، زندگی بہت مختصر لکھوا کر لائی تھی وہ، دادی جیسے تصور کی نگاہوں سے فاریہ کی ماں کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ پاپا بہت محبت کرتے تھے نا ان سے۔ اس نے اپنی ماں کی چند ایک تصاویر ہی دیکھی تھی، ماں کو لے کر بچپن کی کوئی یاد اس کے حافظے میں محفوظ نہ تھی۔ وہ بھی دادی کی طرح اپنے ماں باپ کو خیالوں میں ایک ساتھ دیکھ کر مسکراتے ہوئے استفسار کر رہی تھی۔ تمہارے پاپا نے تو جس سے محبت کی اسے بھی بے فیض رکھا، اور جس سے محبت نہ کی اسے تو بے فیض رکھا ہی رکھا۔ وہ آنکھوں میں چھائی ہلکی سی نمی کو انگلی کے نرم پوڑوں میں سمیٹتے ہوئے بولی۔ تو پاپا نے محبت کی کس سے دادی؟ اس نے گردن موڑ کر دادی کے چہرے کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تمہارے باپ ہمیشہ سے اپنی ذات کی محبت میں مبتلا رہا، اپنے علاوہ اگر اس نے کسی اور سے محبت کی ہے تو وہ تم ہو فاریہ۔ میں نے اس سے پہلے یوں فکر مند اور احساس تمہارے باپ کو کبھی نہیں دیکھا جیسا وہ تمہارے لیے ہوتا ہے۔ دادی نے اس کے معصوم چہرے کو اپنی جھڑیوں زدہ ہاتھوں کے پیالوں میں بھرتے ہوئے پیار سے کہا تو فاریہ مسکرا دی۔ اور آپ کتنی محبت کرتی ہیں پاپا سے؟ فاریہ نے اگلا سوال کیا۔ محبت ہی کی ہے تو اسے اس مقام تک پہنچایا ہے نا میری جان، وہ مسکرا کر بولی۔ قمر جہاں کیسی لگتی ہیں آپ کو؟ جب پاپا نے ان سے شادی کا فیصلہ کیا تھا تب غصہ تو آیا ہوگا نا آپ کو؟ وہ انہیں ارید رہی تھی کیونکہ قمر جہاں اس سے چند سال ہی بڑی تھی اور اتنی کم عمر لڑکی سے شادی کرنے پر اسے کافی اعتراضات تھے، اور ان کا اظہار اس نے اپنے باپ سے کیا بھی تھا، مگر زندگی میں پہلی بار انہوں نے اپنی جان سے عزیز بیٹی کے اعتراضات کو ناک سے مکھی کی طرح اڑا دیا تھا، جس پر فاریہ کو بے حد دکھ بھی پہنچا تھا۔ نہیں، غصہ نہیں آیا۔ قمر جہاں کو دیکھا ہے میں نے، وہ اچھی عورت ہے، اس کی آنکھوں میں میں نے تمہارے لیے اچھے جذبے دیکھے ہیں۔ چند ایک بار ہی اس سے بات ہوئی، مگر اس کی گفتگو سے مجھے اس کی اچھی فطرت کا بخوبی اندازہ ہو چکا ہے۔ تم بھی اس عورت کے ساتھ بنا کر رکھنا بیٹا، کوئی بغض نہ پالنا، اس کی زندگی مشکل نہ بنانا، مشکل بنانے کے لیے تو تمہارا باپ ہی کافی ہے۔ دادی نے آخری جملہ ہنستے ہوئے ادا کیا۔ پاپا تو قمر جہاں کو سر آنکھوں پر بٹھا کر رکھتے ہیں دادی، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ اس کی زندگی مشکل بنا دیں گے؟ میں تو نہیں مانتی، ناممکن سی بات ہے یہ بات، فاریہ قطعیت سے نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولی۔ وہ ایسا ہی ہے، پل میں دل میں بسانے والا، پل میں دل سے نکالنے والا۔ دادی کسی یاد میں گم سی ہو گئی۔ دادی ایک بات پوچھوں؟
फारिया ने कुछ सोचते हुए कहा। बेटा, इतनी देर से सवाल ही पूछ रही हो। एक नहीं 10 सवाल पूछो। तुम्हारी दादी ने तुम्हारे सवालात पर टैक्स थोड़ी आयद कर रखा है। दादी हंसते हुए बोली। पूछने को तो मैं पूछ लूं, मगर कहीं आपको बुरा ना लग जाए। फारिया को अंदेशा हुआ। नहीं लगेगा बुरा। आज से पहले कभी तुम्हारी कोई बात बुरी लगी है तुम्हारी दादी को? दादी ने उसके माथे को चूमते हुए जवाब दिया। फारिया ने मुस्कुराकर उनके मेहरबान वजूद को देखा। वो ऐसी ही थी। जब उसके साथ होती तो अपनी ढेरों मोहब्बतें, अपनी ममता उस पर निशावर करती, और कभी तो पूरी दुनिया से बेनियाज होके, हत्ता कि उससे भी सिर्फ अल्लाह से लो लगा बैठती। दादी, आप हमेशा पापा से इतनी खाइफ क्यों रहती हैं? कभी उनके हवाले से मुस्बत बात नहीं करती। कभी उनके हवाले से मुस्बत बात नहीं करती, ना उनके हवाले से कभी अच्छे तासुरात का इजहार करती हैं। जबकि पापा आपकी कदर करते हैं, आपका ख्याल भी रखते हैं, मगर आपके जज्बात उनके लिए हमेशा सर्द मोहरी का शिकार होते हैं। ऐसा क्यों? बिला आखिर फारिया ने कब से दिल में दबे उस सवाल को उनके आगे रखा। ऐसा नहीं है फारिया, मैं माँ हूँ उसकी, और माँ भला औलाद से क्यों बुरा रवैया इख्तियार करेगी? बस उसकी रग रग से वाकिफ हूँ, इसलिए ज्यादा उम्मीदें वाबस्ता नहीं रखती उससे। वो साफ दामन छुड़ाने वाले अंदाज में गोया हुई। साथ ही उन्हें नींद की गोली भी याद आ गई। फारिया बेटा, अब नींद की गोली भी दे ही दो, वरना तो बातों बातों में सारी रात गुजर जाएगी। ना जाने नींद कब आए और रात भर सोऊंगी नहीं तो सुबह तबीयत ही ना खराब हो जाए। फारिया समझ चुकी थी कि अब वो मजीद किसी मौजू पर बात नहीं करना चाहती। उनकी ये बात दरअसल एक वाज़िया इशारा था कि अब वो आराम करना चाहती हैं। हमेशा ऐसा ही होता था। जिस मौजू पर उन्हें बात नहीं करना होती थी, वो कोई ना कोई बहाना बना देती, जिस तरह आज उन्होंने नींद की गोलियों का बहाना बनाया था। फारिया उन्हें नींद की दवा खिलाकर शब बखैर कहती हुई अपने कमरे में आ गई। मोबाइल टटोला तो वहां हमाद का कोई भी पैगाम उसकी राह नहीं देख रहा था। सो गया होगा हमाद भी। रात भी अच्छी खासी गुजर गई है, वो सोचते हुए अपने बिस्तर पर दराज हो गई। बिस्तर की नरम आगोश में जाते ही वो नींद की वादी में जा उतरी थी। शबनम, ये तुमने बिल्कुल सही कहा कि हर इंसान को अपनी पहचान बनाने का हक हासिल है, और तुम भी अपनी पहचान बनाने की कोशिश कर रही हो, और मैं तुम्हारी हर उस कोशिश में तुम्हारा भरपूर साथ दूंगा जो तुम्हारा नाम तुम्हारी पहचान बना सके। हमाद शबनम के दिल की सारी बात जान चुका था। अब वो उसे नरमी से समझा रहा था। आप वाकई मेरा भरपूर साथ देंगे ना हमाद भाई? शबनम के चेहरे से खुशी झलक रही थी। बिल्कुल दूंगा, क्यों नहीं दूंगा। मेरी बहन अपनी सलाहियतों और काबिलियत से अगर अपनी पहचान बनाने की ख्वाहिशमंद है तो उसका ये भाई उसका भरपूर साथ देगा, और मेरा फर्ज भी है कि मैं अपनी बहन का भरपूर साथ दूं, मगर मेरी एक शर्त है। हमाद ने उसका चेहरा बगौर देखते हुए कहा। शर्त? कैसी शर्त हमाद भाई? शबनम को लफ्ज शर्त पर अचंभा हुआ। हाँ, शर्त। अरे डरो नहीं, शर्त मुश्किल नहीं, बहुत आसान है। हमाद ने उसे हंसते हुए तसल्ली दी। अच्छा बताएं फिर कैसी शर्त? मुश्किल भी होगी तो मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है। वो हमाद पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करते हुए कहने लगी। गुड गर्ल, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। शबनम, तुम्हें अपनी हर बात मुझसे शेयर करना होगी, हत्ता कि अपना हर इरादा, हर ख्याल, हर सोच तुम्हें मुझसे शेयर करना होगी। हमाद उसके चेहरे पर निगाह गाढ़े संजीदगी से कह रहा था। शबनम उसकी बात पर सवालिया निगाहों से उसे देखने लगी। ये शर्त इसलिए है ताकि मैं तुम्हारे ख्यालात और इरादों से वाकफियत रखने की बिना पर तुम्हारी रहनुमाई कर सकूं। क्या समझी? वो उसकी सवालिया निगाहों का जवाब देकर उसे मुत्तमिन कर रहा था। ओ, इसलिए डन हमाद भाई, मैं आपसे अपने दिल की हर बात शेयर करूंगी। और क्या शर्तें हैं आपकी? वो एक शर्त मानकर अगली शर्त की जानिब भरी। अगली शर्त यह है, तुम्हें फिल वक्त अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देनी चाहिए, अपनी किसी सहेली की बातों पर नहीं। वो अपनी बात कहकर शबनम के चेहरे के तासुरात का जायजा लेने लगा, मगर शबनम कश्मकश में मुब्तला हुई। कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि हमाद ने टोकते हुए उसे समझाना शुरू किया। देखो शबनम, मेरी बात गौर से सुनो और समझो। बाबा जानी तुम्हें तालीम यूं ही नहीं दिलवा रहे। तालीम की अहमियत और अफादियत को समझो। यही तालीम कल तुम्हारी कामयाबी की राहें मुतय्यन करेगी, तुम्हारी पहचान बनने में मददगार साबित होगी। तालीम को अहमियत दो, अपनी तालीम मुकम्मल करो, और फिर खुद पर गौर करो कि तुम्हारी काबिलियत, तुम्हारी सलाहियत क्या है, किस तरह तुम उनसे फायदा हासिल कर सकती हो। वो उसे संजीदगी मगर नरमी से समझा
रहा था। शबनम खामोशी से उसकी बात सुनती रही। शबनम, मैंने और बाबा जानी ने तुम्हारे लिए बहुत कुछ सोच रखा है। शर्त सिर्फ इतनी है कि तुम खुद हिम्मत करो, हमारा साथ दो, तालीम मुकम्मल करो अपनी पहचान और वकार बनाने के लिए। उसने उसके हाथों को थपथपाते हुए कहा। शबनम उसकी बात पर मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाने लगी। एक बात और, अपने दिल और जहन से निकाल दो कि हम तुम्हें घर की मुलाजमा समझते हैं। खुद को एहसासे कमतरी से निकाल लो, वरना दूसरे तुम्हारे जहनो दिल में जहर भरते रहेंगे। और अम्मा भी का एहतराम क्या किया करो। शबनम, उनसे जुड़े रिश्ते तुम गले का तोक ना समझो, अपनी पहचान से मुंह ना फेरो। आज तुम अगर खुद को कुछ समझती हो तो उसकी वजह अम्मा भी हैं। उन्हें परेशान करना, जिच करना छोड़ दो। हमाद काफी देर तक उसे जिंदगी की, रिश्तों की अहमियत का एहसास दिलाता रहा। शबनम उसकी बात सुनती खामोशी से सर हिलाती रही। अच्छा, एक बात तो बताओ यार, वो अचानक लहजा बदलकर छेड़खानी के इरादे से बोला। कौन सी बात हमाद भाई? शबनम ने ना समझी से हमाद की जानिब देखते हुए इस्तफसार किया। यार, तुम्हारी सहेलियां तुम्हें इतने मुफीद मशवरों से नवाजती हैं, वो भी मुफ्त में। कितनी अच्छी लड़कियां हैं ना। अब देखो ना, आज के जमाने में कोई ऐसे ही किसी के लिए कहाँ कुछ करता है, मगर तुम्हारी सहेलियां तो। उसकी सहेलियों की तारीफ में रत्तबुल लिसान था कि शबनम उसकी बात काटते हुए बोलना शुरू हुई। एक मिनट हमाद भाई, इतनी अच्छी भी नहीं है वो। रोज बिरयानी, छोले चाट खिलाती हूँ मैं, तब ही तो मेरे बारे में इतना सोचती हैं। शबनम पटर पटर बोलती अपनी सहेलियों की बातों की कुल्ली खोलती चली गई। हमाद का एक बुलंद कहका फिजा में गूंजा। आप मजाक उड़ा रहे हैं मेरा? उसने खुफगी से मुंह फुलाए कहा। बिल्कुल भी नहीं पागल लड़की, मैं तुम्हारा मजाक क्यों उड़ाऊंगा? वैसे एक और फतूर तुम्हारे दिमाग से निकालूं? उसने उसकी नाक दबाते हुए शरारत से कहा। आप कहना क्या चाहते हैं? मेरे दिमाग में फतूर भरा हुआ है? वो बुरा मानते हुए बोली। हाँ, बस एक आखिरी फतूर बचा है। पूछोगी नहीं क्या है वो फतूर? उसने हंसते हुए हल्के फुल्के अंदाज में कहा। अच्छा चलें बताएं कि वो आखिरी फतूर क्या है? वो रूठे हुए अंदाज में बोली। वो फतूर ये है कि तुम्हारी खूबसूरती तुम्हारी शख्सियत का हिस्सा है। इसे पुरवकार बनाओ, कामयाबी की सीढ़ी नहीं। जो लोग अपनी खूबसूरती को इस्तेमाल करके आगे बढ़ना चाहते हैं ना, तो वो कभी कामयाब हो पाते हैं, ना ही बावकार अंदाज में अपनी पहचान बना पाते हैं। कामयाब होना चाहती हो तो जहानत, सलाहियतों और काबिलियत को आजमाओ और अपनी सहेलियों पर अपनी पॉकेट मनी लुटाना बंद करो, ताकि वो अपने इंतहाई अहमकाना मशवरों से तुम्हें नवाजना बंद करें। वो अपनी बात मुकम्मल करके अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। शबनम भी उसकी बात को समझते हुए उसके साथ उठ खड़ी हुई। बात समझ में आई छोटी? उसने उसके कान खींचते हुए पूछा। बिल्कुल आ गई भाई। शबनम खिलखिलाकर हंसी। हमाद से आज अपने दिल की सारी बात कहकर वो खुद को बेहद हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। अच्छा, आप जाओ और जाकर आराम करो, और अम्मा भी से अपने गलत रवैये की माजरत जरूर करना। उसे हदायत करना ना भूला। शबनम सर हिलाती क्वार्टर्स की जानिब भाग गई। उसे क्वार्टर के अंदर दाखिल होता देखकर उसने फेरोज हसन की लाइब्रेरी का रुख किया। शबनम के हवाले से उनसे बात करना बेहद जरूरी था। अम्मा बी के खदशात आज शबनम से बात करके काफी हद तक सच साबित हुए थे। वो सोच चुका था कि वो अब शबनम से इस तरह तफसीली गुफ्तगू वक्तन फ़ौक्तन करता रहेगा, और अब मजीद किसी भी तरह के गलत किस्म के ख्यालात उसके दिलो दिमाग में पिनपने ना देगा। लिबास के बाद मारियाना ने अरसल की हमराही में कुछ ज्वेलरी और कॉस्मेटिक्स का सामान भी खरीदा, और अब वो दोनों खरीदारी करके गार बैरा से निकल रहे थे। वैसे एक बात पूछूं? मारियाना ने अरसल की जानिब देखते हुए कहा। इजाजत लिए बिना भी आप पूछ सकती हैं सिनोरा, अरसल ने खुश दिली से जवाब दिया। मैंने आपकी बहन के लिए जो तोहफे खरीदे हैं वो आपको पसंद आए हैं ना? मेरा मतलब है कहीं ऐसा ना हो कि आप मरवतन मेरी पसंद पर सर हिला रहे हों और हकीकतन आपको मेरी पसंद समझ में ना आ रही हो। मारियाना ने झिझकते हुए पूछा। आप ऐसा ना सोचें, आपकी पसंद आपकी तरह मुनफरिद है। अरसल ने मुस्कुराकर उसे देखते हुए जवाब दिया। मारियाना लाजवाब हो गई और पूछे बिना ना रह सकी। ये कैसे सीखा आपने? क्या? अरसल ने उसे सवालिया निगाहों से देखते हुए इस्तफसार किया। इंतहाई मुख्तसर से जुमले से किसी को लाजवाब कर डालना। मारियाना ने मुस्कुराते हुए अरसल की आंखों में झांका। अरसल इन तौसीफी कलमात पर हंस दिया। मारियाना ने इस बार उसकी हंसी पर टोकने से गुरेज किया। वो नहीं चाहती थी कि अरसल के लबों से उसकी हंसी जुदा हो। तो आप इस मुख्तसर से जुमले से मुतासर हो गई? इस बार अरसल ने उसकी नीली आंखों में झांका। आपका जुमला मुतासर कुन था।
मारियाना ने एतराफ़ किया। बहुत सादा मज़ाज है आपका, बहुत जल्दी मुतासर हो जाती हैं, वो कहे बिना ना रह सका। खुद को मुश्किल बनाकर जीना मेरी पसंद कभी न रहा। सादा इंसान होना भी आज के ज़माने में ख़ास बात है, उसने जताया। इस बार आपने मुझे लाजवाब कर डाला, अरसल ने मुस्कुराकर एतराफ़ किया। किसी कहवे खाने में चलें? अरसल ने ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोलते हुए मारियाना को मुखातिब करते हुए इस्तफसार किया। ज़रूर, मगर क्या इस बार भी मेज़बानी का फरीज़ा मुझे ही निभाना होगा? मारियाना ने फ्रंट सीट संभालते हुए मुस्कुरा कर दरियाफ्त किया। हरगिज़ नहीं, इस बार मेज़बानी के फ़राइज़ मैं निभाऊंगा और बेफ़िक्र रहिए, मैं आपकी पसंद और नापसंद को मद्देनज़र रखते हुए खाने का एहतमाम करूंगा, अरसल ने मुस्कुरा कर उसे जताया। अरसल की बात पर वो खिलखिलाकर हंस पड़ी और कुछ ही देर में वो एक कहवा खाने में मौजूद थे। लाख मैदा सिनोर, वो वेटर उसके सामने मेन्यू कार्ड लिए खड़ा था। अरसल ने मुस्कुराकर मारियाना की जानब इशारा करते हुए खाने के इंतखाब का इख्तियार उसे दे दिया था। सिनोरा, अरसल के इसरार पर मारियाना ने खाने का कार्ड अपनी पसंद से मुंतखब किया। ग्रासिया। वेटर के जाने के बाद मारियाना ने अरसल का शुक्रिया अदा किया। खाने का इंतखाब आपके सुपुर्द करना, ये इसलिए नहीं था कि आप मशहूर हो जाएं, अरसल ने उसे टोका। ये शुक्रिया भी खाने को लेकर नहीं अदा किया मैंने, मारियाना ने उसकी सोच की नफी करते हुए कहा। इस पल उसकी निगाहें मेज पर गड़ी थी, जहां एक खूबसूरत शम्मादान में कंदील रोशन थी। फिर किस लिए? अरसल ने ताज्जुब से पूछा। जिंदगी में पहली मर्तबा मैंने एक रिश्ते को जहन में मद्देनजर रखकर खरीदारी की। मैंने वो लिबास, ज्वेलरी, कॉस्मेटिक्स सब कुछ ये तसव्वुर कर लिया जैसे अपनी बहन के लिए खरीदा हो। चंद सातों के लिए ही सही, मगर मैंने अपनी बहन के वजूद को हकीकतन महसूस किया, और यकीनन इस एहसास, बल्कि खूबसूरत एहसास के पीछे आप हैं। मैंने आपका शुक्रिया इसलिए अदा किया। वो नजरें कंदील पर जमाए मेज के शीशे की सतह पर उंगलियां फेरती धीमे लहजे में कह रही थी। अलबत्ता आखिरी जुमला उसने अरसल के चेहरे को देखते हुए मुस्कुरा कर अदा किया तो अरसल बेइख्तियार मुस्कुरा उठा। तुम्हें अच्छा लगा? अरसल ने तकल्लुफ की दीवार गिराते हुए नीले सागर में झांकते हुए इस्तफसार किया। बहुत बहुत अच्छा लगा। मारियाना को तकल्लुफ की गिरती दीवार भी भली लगी। क्या तुम शबनम को देखना चाहोगी? अरसल ने अपनी जेब से मोबाइल निकालते हुए पूछा। जरूर, उसने इस बात और खुशी से सर हिलाया। ये है मेरी बहन शबनम, अरसल ने मोबाइल में से एक तस्वीर निकाल कर दिखाते हुए कहा। मारियाना की निगाहें मोबाइल की स्क्रीन पर ठहर गई। वो एक बेइंतहा हसीन लड़की थी जो खिलखिलाकर हंस रही थी। उसकी हंसी में बेफिक्री थी, उसकी स्याह आंखों में खुशियों के दीप रोशन थे। बहुत प्यारी है शबनम, वो बेसाख्ता कह उठी। वो फितरतन भी बहुत अच्छी है, जिंदा दिल, शरारतों से भरपूर और सबका ख्याल रखने वाली। अरसल मारियाना को शबनम के बारे में बता रहा था। मारियाना उसकी बात सुनती मुस्कुराती रही। अरसल अब उसे मजीद तस्वीर दिखा रहा था। अगली तस्वीर में शबनम के साथ एक औधेर उम्र शख्स और एक खूबरू नौजवान था। मारियाना दिलचस्पी से तस्वीर देखने लगी। ये मेरे बाबा जानी है और ये मेरा छोटा भाई है, हमाद। वो उन दोनों अशखास के हवाले से आगाह कर रहा था। मारियाना ने उस पल उसके चेहरे पर निगाह की। उसका चेहरा उस पल इन रिश्तों की मोहब्बतों की रोशनी से दमक रहा था। मारियाना की आंखें बेसाख्ता मुस्कुरा उठी। कितनी खूबसूरत होती हैं ये कैफियत, किसी को अपने बेहद अनमोल रिश्तों से फखरिया अंदाज में मुतारफ कराना। मेरे बाबा जानी मशहूर सर्जन है और ये मेरा भाई भी बाबा के नक्शे कदम पर चल रहा है। अभी MBBS मुकम्मल किया है। उसने अनकरीब उसकी हाउस जॉब का आगाज होगा। अरसल उन सब का तारुफ बड़ी मोहब्बत से करवा रहा था। उस पल उसे अरसल बेहद अच्छा लगा, अपना अपना सा। तुम्हारे बाबा जानी की शख्सियत बेहद बावकार है और तुम्हारा भाई बिल्कुल तुम्हारे जैसा है। उसने उन शख्सियात के हवाले से अरसल को अपने जज्बात से आगाह किया। अगली तस्वीर में एक खातून शामिल थी, इंतहाई सादा से हुलिये में, सर पे दुपट्टा ओढ़े, सांवली रंगत की, हामिल, सीधी सादी सी खातून। ये यकीनन तुम्हारी वालिदा हैं। मारिया ने उनकी तस्वीर बगौर देखते हुए इस्तफसार किया। नहीं, ये अम्मा भी हैं। उन्होंने मेरी और हमाद की परवरिश की, मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया, हमारे घर को संभाला। हम सब के लिए बहुत मोहतरम हैं अम्मा भी। अरसल के लहजे में अम्मा भी के लिए एहतराम और ताज़ीम की चाशनी घुली हुई थी। मारियाना उसकी बात बगौर सुन रही थी। अरसल ने उसे अपने वालिद के हवाले से बताया, भाई के हवाले से, हत्ता के अम्मा भी के हवाले से। मगर माँ,
माँ के हवाले से अब तक उसने ना कुछ बताया था, ना ही कोई तस्वीर दिखाई थी। क्यों? जहन में सवाल कुल बुलाने लगे तो वो पूछे बिना ना रह सकी। और तुम्हारी वालिदा अरसल, वो कहाँ हैं? उनकी कोई तस्वीर नहीं दिखाई तुमने? मारियाना के सवाल पर अरसल का चेहरा लम्हे भर को बुझ सा गया। उनका इंतकाल हो चुका है। अरसल का लहजा भी बुझा हुआ था। मारियाना को लम्हा लगा उसके लहजे में छुपे दुख को पहचानने में। वो चाहकर भी कुछ ना कह पाई। मामा के इंतकाल के बाद ही अम्मा बी ने हम सबको संभाला। वो हमारी मोहसिन हैं। हम सब के दिलों में उनके लिए उसी लिए बेहद एहतराम है। वो खुद को कंपोज करता उसे तफसील से बता रहा था। यकीनन तुम्हारी अम्मा भी बहुत मेहरबान होंगी, बिल्कुल मेरी ग्रैनी की तरह। उसने उसे दुख की कैफियत से निकालते हुए कहा। अरसल ने चौंक कर मारियाना की जानिब देखा। तुम्हारी ग्रैनी भी हैं? उसने अचंभे से पूछा। हालांकि सब जानता था, मगर मारियाना नहीं जानती थी कि वो सब कुछ उसके हवाले से जानता है। हाँ, ग्रैनी, वो बहुत मेहरबान खातून है, बहुत शफीक, मिलनसार। जानते हो अरसल, मेरे हर मसले का हल उनके पास मौजूद होता है। वो यूं चुटकी बजाकर मुझे हर मुश्किल और गंभीर सूरत हाल से निकाल लेती हैं। कभी कभी तो मुझे यूं लगता है जैसे सिंड्रेला की कहानी में फेरी गॉड मदर थी, इसलिए मेरी जिंदगी कहानी में मेरी ग्रैनी मेरी फेरी गॉड मदर हैं। वो हंसते हुए ग्रैनी के हवाले से अरसल को बता रही थी। अरसल बेहद दिलचस्पी से उसके पुरजोश चेहरे को देख रहा था। तो अपनी जिंदगी की फेरी गॉड मदर से मिलवाओगे नहीं मुझे? अरसल ख्वाहिश का इजहार किए बिना ना रह सका। तो मिलना चाहोगे मेरी ग्रैनी से? मारियाना को अरसल की बात ने एक खुशगवार हैरत में मुब्तला कर दिया। बिल्कुल मिलना चाहूंगा। क्या खबर तुम्हारी ग्रैनी मेरी जिंदगी की भी फेरी गॉड मदर बन जाए। वो बड़ी मासूमियत से अपनी ख्वाहिश का इजहार कर गया था। मारियाना उसकी बात पर खिलखिलाकर हंस दी। अरसल ने उसकी हंसी का भरपूर साथ दिया था। अजनबियत की दीवार के बाद तकल्लुफ की दीवार भी धीरे से उनके दरमियान से हट गई थी। आज उन्होंने एक दूसरे से अपनी खुशियां बांटी थी, एक साथ मुस्कुराए थे, हंसे थे। यही तो इब्तदा थी दोस्ती की। वो उनके दिलों ने एक दूसरे को पहचान लिया था। आज खुशियां बांटी थी, कल गम बांटते, एक दूसरे के हमदर्द गमगुसार बन जाते। एक साथ चलने के लिए दोनों ने हंसते मुस्कुराते एक दूसरे का हाथ थाम लिया था। गुफ्तगू अच्छी लगी, ज़ोके नजर अच्छा लगा, मुद्दतों के बाद कोई हम सफर अच्छा लगा। किस कदर खूबसूरत और नजरों को खैरा कर देने वाली जगह है। सबीहा ने ग्रैंड कैनाल की गलियों में बहती सबज आबी सड़कों के शीशे जैसी साफ चमकती सतह पर अपने उभरते हुए खूबसूरत अक्स को देखते हुए पुरमुसर्रत लहजे में कहा। वो यावर बख्त के हमरा इन आबी गलियों में तैरती कश्ती पर सवार थीं। वीनस की इन गलियों का हुस्न हर जमाने में यकता रहेगा। ग्रैंड कैनाल की आबी भूल भुलैयों के दोनों इतरा पस्ता कद इमारतें कतार दर कतार खड़ी थी, सादा और दिलकश। इन तमाम इमारतों की बनावट एक ही तर्ज की हामिल थी। हत्ता कि इन गैलरियों के मेहराबी दरवाजे, उनकी दीवारों के नक्शो निगार भी एक जैसे थे। जुदा था तो सिर्फ रंग। इन इमारतों के रंग उजले और दीदा ज़ेब थे। जर्द, गुलाबी, सफेद और बिस्किटी रंग की इमारतें मुस्कुराते हुए अपनी सबज बाहों में तैरती कश्तियों को देख रही थी। मुझे मानना पड़ेगा सबीहा कि तुम्हारा सबसे पहले वीनस की सियाहत का फैसला खूबसूरत तरीन फैसला था। यावर बख्त वीनस के हुस्न के बाद अब सबीहा के फैसले को सराह रहे थे। सबीहा ने मुस्कुराकर यावर बख्त की जानिब देखा। सबीहा ने जिंदगी में कभी कोई गलत फैसला किया ही नहीं। उसने फखरिया अंदाज अपनाते हुए कहा, और तुम्हारा सबसे खूबसूरत फैसला मेरी जिंदगी में कदम रखने का फैसला था। यावर बख्त उनकी बात को कबूल करते हुए खुशकुन अंदाज में उनका हाथ थामते हुए गोया हुए। कितना खूबसूरत फैसला, ये तो अब आपने साबित करना है यावर जी। सबीहा ने मसरूर से अंदाज में उनके कंधे पर अपना सर टिका दिया। मरते दम तक साबित करता रहूंगा मेरी जिंदगी। यावर बख्त ने उनके कौमनी से वजूद को अपने मजबूत हसार में कैद करते हुए कहा। सबीहा मुतमिन सी इन नज़ारों में खोती चली गई। उनकी कश्ती एक संगी बुर्ज के नीचे से गुजर रही थी। इस तरह के संगी बुर्ज हर थोड़े फासले से बने हुए थे। उनका मकसद दोनों जानिब इमारतों में बसने वाले लोगों के लिए आमदोरफ्त आसान करना था। ये पैड स्ट्रेन बुर्ज के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। वो लोग चंद ही सानियों में इस बुर्ज की बदौलत छा जाने वाले अंधेरे से बाहर निकल आए। मलाह अपने मखसूस अंदाज में चप्पू चलाते हुए कश्ती को उसकी मंजिल से करीब तर करता चला जा रहा था।
यावर बख्त मिला से वीनस में इन दिनों मुनक्कद होने वाले कॉर्निवल के हवाले से दरियाफ्त कर रहे थे। इन दोनों वीनस में कॉर्निवल का सालाना फंक्शन मुनक्कद किया जा रहा था। कॉर्निवल में शिरकत के लिए लोग जोक दर जोक एक ख़ास मुकाम पर जमा हो रहे थे। कॉर्निवल के लिए मर्द, ख़वातीन, बूढ़े, बच्चे, गर्ल्स हर किसी ने मखसूस लिबास ज़ेब तन कर रखा था। इन सब के चेहरों पर मखूटे थे और मखूटे की आड़ में उन्होंने अपने हर गम, दुख और अजियत को छुपा लिया था। उनके लिबास उनके ख्वाबों के आईनादार थे, जो वो जिंदगी में ख्वाहिश रखने के बावजूद ना बन पाए थे। आज के दिन उन्होंने इन सपनों का, ख्वाहिशों का रूप धार लिया था। कॉर्निवाल उनके लिए बेइंतहा खुशियां लेकर आता था, चंद दिन के लिए ही सही, मगर इन दिनों वीनस के लोग खुद को हर गम से आज़ाद समझते थे। मल्लाह यावर बख्त को कॉर्निवाल के हवाले से काफ़ी कुछ बता रहा था। उससे गुफ्तगू के दौरान यकदम उनकी निगाह सबीहा के चेहरे की तरफ उठी। सबीहा गुमसुम बैठी थी और उनकी निगाहें कुछ फासले पर मौजूद सब्ज़ पानी की चमकीली सतह पर तैरती कश्ती पर जमी हुई थी। यावर बख्त ने उनकी निगाहों के ताक़ुब में उस कश्ती में बैठे नफूस को देखा। वो दो मियाँ बीवी थे। उनकी गोद में 2 साल की उम्र का बच्चा था। उन तीनों ने कॉर्निवाल में शिरकत के लिए खास लिबास ज़ेब तन कर रखा था। मर्द ने किसी शहजादे का शाही लिबास पहन रखा था। मुस्तकबिल के बादशाह से ताबीर करते हुए शाही गाउन और ताज पहन रखा था। वो बच्चा इस शाही लिबास में नजर लग जाने की हद तक प्यारा लग रहा था। उसके माँ बाप बार बार उसे अपनी बाहों में भरते, उसकी जुबान में बातें करते, उसे प्यार से सीने से लगाते, उसके चेहरे पर बोसा देते। यकीनन वो बच्चा उन दोनों की जिंदगी का महवर था। सबीहा यकटक उस मंजर को देखती चली गई। उनकी आंखों में हसरत, तरफ और ख्वाहिश थी, जो नमी बनकर झलक रही थी। यावर बख्त को एक लम्हा लगा था सबीहा की दिली कैफियत समझने में। उनकी आंखों से झलकती नमी उन्हें सब कुछ समझा चुकी थी। उन्होंने धीरे से सबीहा के सर्द पड़ते हाथों को अपने हाथों में थामा। यावर बख्त के हाथों का पुरहरारत लम्स महसूस करते ही सबीहा बुरी तरह चौंक उठी। कब से वो इस जोड़े के रूप में खुद को और यावर बख्त को उस मासूम बच्चे के साथ हंसता, मुस्कुराता, खिलखिलाता देख रही थी, मगर यावर बख्त के छूते ही वो सपनों की इस दुनिया से निकलकर वापस अपनी दुनिया में लौट आई। उन्होंने चौंक कर यावर बख्त को सवालिया निगाहों से देखा। मैं जानता हूँ हमारी जिंदगी में औलाद की कमी है, मगर मैं हमारी खुशियों के इस अधूरेपन को अब खत्म कर दूंगा, यावर बख्त फैसला कुन लहजे में कह रहे थे। सबीहा ठिठक कर उन्हें मुतहय्यर निगाहों से देखने लगी। ऐसा क्या करेंगे आप यावर जी? वो पूछे बिना ना रह सकी। सबीहा, किस्मत खेल भी तो खेला करती है। कुछ जोड़ों को बेऔलाद रख कर आजमाती है, तो कुछ नन्ही जानों को लावारिस बनाकर उन आजमाए हुए वालिदैन की राह तकती है। हम खुद को अब महरूम नहीं रखेंगे। हम किसी यतीम लावारिस को अपना लेंगे, अपना नाम देंगे, उसे अपना वारिस बनाएंगे, यावर बख्त ने मजबूत लहजे में कहा। और सबीहा यकटक उन्हें देखती रही। अपने अधूरेपन से वाकिफ होने के बाद कितना बदल गया था ये शख्स, वो दिल ही दिल में सोच कर रह गई। मगर बहरहाल यावर बख्त का फैसला उन्हें भी पसंद आया था, उनके दिल को लगा था। वादा करें यावर जी, अपनी कही गई बात से फिरेंगे नहीं। वो उनसे अहद लेना ना भूली। तुमने नहीं सबीहा, ये वादा मैं खुद से करता हूँ। अब ना तुम्हें खुद को महरूम रखूंगा, अब हम दोनों मिलकर सहारा बनेंगे किसी मासूम नन्ही जान का, उन्होंने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। और सबीहा को उनके लफ्जों में सदाकत साफ दिखाई दे रही थी। उन्होंने मुस्कुराते हुए अपने महबूब के वादे पर एतबार कर लिया था। आसमान सुरमई बादलों से ढका हुआ था। दरख्त, पत्ते, फूल, पौधे बुत बने साकत थे। हवा का नामो निशान ना था। शदीद हबस था। इम्कान था कि दिन ढलते ही सुरमई बादल बरस पड़ेंगे, मगर गुमान फिलहाल शायद पर अटका हुआ था। वो बड़ी सी स्याह चादर में लिपटी किचन में दाखिल हुई तो किचन की हालत जार देखकर लम्हा भर के लिए उसका सर बुरी तरह चकरा गया। सब्जियों के छिलके बेतरतीब से अंदाज में काउंटर पर फैले हुए थे। एक बड़े से तसले में गोश्त ढलने के लिए उसकी राह देख रहा था। बर्तनों का पहाड़ सिंक में उसकी तवज्जो का मुंतजिर था। चूल्हे पर तरह तरह के पकवान के दाग धब्बे भी उसका मुंह चढ़ा रहे थे। कोने में पड़ा डस्टबिन इस हद तक कचरे से लबरेज था कि अपनी हदूद से निकलकर छिलकने को बेताब था। वो बुझे दिल से आगे बढ़ी। उसका दायां पांव बुरी तरह फिसला।
اگر بر وقت وہ کاؤنٹر کو پکڑ کر خود کو نہ سنبھالتی تو بری طرح کچن کے چکنے فرش پر گرتی۔ سنبھل کر اس نے فرش پر نگاہ کی تو پانی پھیلا ہوا تھا۔ اس نے ایک گہری سانس بھر کر سب سے پہلے فرش پر پھیلا پانی کو صاف کیا، پھر کاؤنٹر سے سارا کچرا سمیٹ کر وہ سنک کی جانب بڑھی۔ برتن دھو کر اس نے تسلے میں رکھے گوشت کی صفائی کی اور پھر کوڑے دان کا سارا کچرا پھینکتے ہوئے وہ سوچے بنا نہ رہ سکی۔ اس گھر میں ملازموں کی فوج موجود ہے، مگر جب سے وہ یہاں آئی تھی تب سے تمام ملازموں کے ہاتھوں میں مہندی لگ گئی تھی اور گھر کے سب کاموں کی ذمہ داری اسے سونپ دی گئی تھی۔ ایسا کیوں تھا؟ کیا وہ بطور ملازمہ اس گھر میں آئی تھی؟ ہرگز نہیں، وہ اس گھر میں بطور ملازمہ نہیں آئی تھی۔ وہ تو امانت تھی، یاور بخت کی امانت۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ صاحب نے واضح الفاظ میں اپنے دوست کو تاکید کی تھی، عزیز سجل کا بے حد خیال رکھنا، میں جلد لوٹوں گا اپنی امانت تم سے لینے۔ سجل کی سماعت میں آج بھی صاحب کا جملہ گونج رہا تھا۔ پھر کیسے عزیز اپنے دوست کی امانت کے ساتھ یہ سلوک روا رکھ سکتا تھا؟ اسے ملازمہ بنا کر رکھا ہوا تھا اپنے گھر میں۔ کیا وہ جانتی نہیں کہ صاحب کو اگر اس کے ساتھ روا رکھے جانے والے سلوک کا علم ہو گیا تو کتنے خفا ہوں گے وہ؟ مگر عزیز ایسا کیوں کر رہا ہے؟ ٹھیک ہے، اگر اس کی بیوی کو اپنے گھر میں اس کی آمد کچھ خاص پسند نہ آئی تھی، وہ اس سے اکھڑے ہوئے لہجے میں بات کرتی تھی، پھر بھی وہ گھر کی ملازمہ قرار دینے کی مستحق نہ تھی۔ اسے عزیز سے بات کرنا چاہیے۔ ویسے بھی کتنے دن ہو گئے صاحب نے کوئی رابطہ بھی نہیں کیا۔ وہ آج عزیز سے ضرور بات کرے گی اور صاحب کا نمبر بھی لے گی۔ انہی سوچوں میں گھری وہ کچن کا سارا کام سمیٹ کر عزیز سے بات کرنے کی غرض سے اس کے کمرے کی جانب بڑھی تھی، قبل اس کے کہ وہ بند دروازے پر دستک دیتی اندر سے آتی آوازوں نے اسے ساکت کر دیا تھا۔ عزیز، کب تک مجھے اس ناگن کے ناپاک وجود کو اپنے گھر میں برداشت کرنا پڑے گا؟ بیگم عزیز زہر خند لہجے میں بولی۔ کیا ہو گیا ہے یار؟ بتایا تو تھا، بس کچھ دن اور یاور کو آ جانے دو، پھر چلی جائے گی وہ، عزیز نے اکتائے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ یاور کو آ جانے دو، وہ تو اپنی بیوی کے ساتھ ملک سے باہر سیر سپاٹوں میں مصروف ہے اور ہم اس کا درد سر لے کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ بیگم عزیز کا غصہ ہنوز قائم تھا۔ غصے میں کہی جانے والی اس کی بات سے سجل کا دل بری طرح دھڑکا تھا۔ تو صاحب ملک میں ہے ہی نہیں، اپنی بیوی کے ساتھ باہر گھومنے گیا ہوا ہے۔ یہ سوچ کر ہی اس کا دل برا ہونے لگا۔ اف بیگم، ہر بات کو سر پر سوار کر لینا تمہاری عادت بنتی جا رہی ہے۔ وہ کہاں سر درد بنی ہوئی ہے، سارا دن تو گھن چکر بنی گھر کا کام کرتی رہتی ہے، پھر کیوں روز مسئلہ ہو جاتا ہے تمہیں اس بیچاری سے؟ اس بار عزیز بھی بری طرح جھنجھلا اٹھے۔ اوہ، تو وہ اب بیچاری بن گئی ہے آپ کی نظر میں؟ بس یہی کسر رہ گئی تھی۔ ایک ہمدردی آپ کے دوست نے کی تھی اور تب سے اب تک موصوف منہ چھپائے پھر رہے ہیں، اور اب آپ کو اس گناہ کی پوٹلی سے ہمدردی کا بخار چڑھا ہے۔ دوست کے انجام سے کچھ سیکھا نہیں آپ نے؟ سبیہا بھابی تو بہت جگر والی ہیں، جو یاور بھائی کے کرتوت جان کر بھی انہیں معاف کر گئی، مگر میں معاف تو درکنار وہ حال کروں گی آپ کا کہ آئندہ کبھی اس جیسی عورت کے لیے مجھ سے بے وفائی کا سوچ بھی نہیں سکیں گے۔ عزیز کی جھنجھلاہٹ پر بیگم مزید طیش میں آ گئی۔ اف، تم بھی نہ کون سی بات کو پتہ نہیں کہاں لے جاتی ہو یار۔ میرا نہ ہی کوئی ایسا مطلب تھا نہ ہی مقصد، اور ایسی عورتیں دل تو بہلائے جانے کے کام آتی ہیں، گھر بسانے کے لیے نہیں۔ تم خفا نہ ہو، کرتا ہوں میں اس کا انتظام کچھ۔ عزیز کا لہجہ فوراً ہی مدھم ہوا تھا، غالباً بیگم سے بگاڑنا ان کے حق میں اچھا نہ تھا۔ سجل کے دل پر تازیانے کی طرح لگا تھا عزیز کا جملہ۔ ایسی عورتیں دل تو بہلانے کے کام آتی ہیں، گھر بسانے کے لیے نہیں۔ وہ بھاری قدموں سے سرونٹ کوارٹرز کے چھوٹے سے کمرے میں آ گئی۔ یہی کمرہ دیا گیا تھا اسے ٹھہرنے کے لیے۔ سجل، بہت برا پٹی ہے تم، قسمت نے بڑا ہی برا کھیل کھیلا ہے تیرے ساتھ۔ کسی نے اسے اس کے اندر سے بری طرح دھتکارا تھا۔ دیوار پر شیشے کا ایک ٹکڑا نصب تھا۔ وہ شکست خوردہ سی اس نامکمل شیشے میں اپنا ادھورا عکس دیکھ رہی تھی۔ آج شیشہ بھی اسے آئینہ دکھا رہا تھا۔ حسن اتنی بڑی دلیل نہیں کہ دل تسخیر ہو جائے، بعض اوقات یہ بے انتہا خوبصورتی گالی بھی بن جاتی ہے، زندگی کی پاک دامنی کو داغدار کر جاتی ہے۔ وہ بھی داغدار سی کھڑی آئینے میں اپنے عکس کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھیں جھلملا رہی تھی، آنسو قطار در قطار اس کے رخساروں پر بہتے چلے گئے۔ صاحب، تم نے مجھے
کیا سے کیا بنا ڈالا، حقیر بنا ڈالا مجھے زمانے کی نگاہ میں۔ کتنی دیر تک وہ اپنی کم مائیگی پر آنسو بہاتی رہی، پھر ذہن میں خدشے ستانے لگے۔ یہ گھر عارضی پناہ ہے، یہاں سے وہ کہاں جائے گی؟ کس پر اعتبار کرے اب وہ؟ کیا واپس اپنے گاؤں میں لوٹ جائے وہ؟ نہیں، وہاں تو اس کے خلاف نہ جانے کیا کیا جھوٹی کہانیاں گھڑی جا چکی ہوں گی۔ وہ گاؤں واپس لوٹے گی تو اس کے اپنے ہی اسے اپنانے کے لیے تیار نہ ہوں گے۔ تو یہاں کون سا ایسا بچا ہے جسے وہ اپنا کہے، جس انسان کو مہربان سمجھا، محبوب سمجھا، وہ تو ساتھ چھوڑ گیا۔ اب کس کے آسرے پر، کس جواز پر وہ یہاں قیام کرے؟ تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ تمہارا صاحب تمہارا ساتھ چھوڑ گیا؟ کیا وہ کہہ نہیں گیا تھا کہ تم اس کا انتظار کرنا، وہ ضرور لوٹ کر آئے گا؟ اور تم کیا کر رہی ہو بیوقوف لڑکی؟ اس کے دوست اور اس کی بیوی کی جذباتی باتیں سن کر اپنے محبوب کو دغا باز سمجھ رہی ہو؟ احمق لڑکی، تم بات کرو اس سے، اپنے صاحب کو بتاؤ کہ تم اس کی منتظر ہو، تم رابطہ کرو اس سے، یوں بدگمانی نہ پالو من میں۔ سجل کے اندر ایک جنگ چھڑ چکی تھی، عقل و دل ضمیر سب ہی اپنی اپنی بولی بول رہے تھے، مگر دل نے آخری بات دلیل کے ساتھ کی تھی اور سجل کے من کو لگی تھی۔ وہ تہیا کر چکی تھی کہ یوں خود کو بے مول جان کر ہار نہیں مانے گی، وہ صاحب سے بات ضرور کرے گی۔ اس کے علاوہ کسی اور کی بات پر قطعاً بھروسہ نہیں کرے گی۔ میں عزیز سے کہوں گی کہ مجھے یاور جی کا نمبر دیں، میں خود بات کروں گی اپنے صاحب سے۔ سجل نے خود سے عہد کرتے ہوئے آنسوؤں کو بے دردی سے رگڑا۔ جب تجھے میری چاہ تھی جانا، بس وہی وقت تھا کڑا میرا، تو آج طے ہوا کہ ہمارے درمیان دوستی کا خوبصورت رشتہ بن چکا ہے۔ ارسل نے گاڑی ماریانا کے گھر کے سامنے روکتے ہوئے پر یقین انداز میں ماریانا کی جانب دیکھا۔ اس طے شدہ رشتے کو یقین دہانی اور کتنی بار کرواؤ گے ارسل؟ ماریانا نے شرارت سے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ ارسل ہنس دیا۔ ماریانا دلچسپی سے اسے دیکھنے لگی۔ اس کی ہنسی تھی تو نگاہ ماریانا کے مسکراتے چہرے پر ٹھہر سی گئی۔ مجھے تمہارا ساتھ اچھا لگتا ہے، تمہاری باتیں، تمہاری ہنسی مجھے بے حد اچھی لگتی ہیں۔ ارسل کی نگاہوں نے دھیرے سے کہا، تم مجھ سے جب بھی ملو بہت انوکھے رنگوں میں رنگے ہوئے ملے ہو ارسل، اور تمہارا ہر رنگ مجھے پچھلے رنگ سے زیادہ انوکھا اور خوبصورت لگتا ہے۔ ماریانا کی نیلی آنکھوں نے بھی چپ کا قفل دھیرے سے توڑا۔ میرا دل خواہش کرتا ہے کہ میں تم جیسا بن جاؤں، اپنا آپ بھلا دوں۔ تم میری زندگی کی واحد لڑکی ہو جس نے میرے دل میں خود کو بدلنے کی امنگ بغیر کسی کوشش کے جگا دی۔ وہ اس سے اپنا گہرا راز بیان کر رہا تھا۔ تم سے مل کر مجھے یوں لگتا ہے جیسے میں خود سے مل رہی ہوں، بس میرا اپنا آپ تھوڑا تھوڑا روٹھا روٹھا خفا خفا سا ہے۔ میں جلد آؤں گا تمہاری گرینی سے ملنے۔ نظروں کی گفتگو ختم ہوئی تو ارسل نے اس سے وعدہ کیا، میں اور گرینی تمہارا انتظار کریں گے۔ ارسل نے، مجھے یقین ہے کہ گرینی سے مل کر تمہیں بے حد خوشی ہوگی۔ ماریانا نے اس کے وعدے پر پرمسرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا، خوشی تو مجھے تم سے مل کر بھی ہوئی ہے ارسل، بے اختیار سا کہہ گیا۔ ماریانا کھلکھلا کر ہنس دی اور ارسل اس کے یوں ہنسنے پر جھم سا گیا۔ وہ، میرا مطلب تھا کہ وہ برجستگی میں کہی جانے والی بات کی وضاحت کے لیے پر تولنے لگا۔ ایک بات کہوں ارسل؟ ماریانا نے اسے وضاحت دینے سے روکتے ہوئے دریافت کیا۔ کہو، برا تو نہیں مانو گے؟ ماریانا نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ اگر برا مان بھی گیا تو منانے کا آپشن تمہارے پاس یقیناً ہوگا۔ ماریانا اس کی بات پر لاجواب ہو گئی۔ جب تم مجھے پہلی مرتبہ ملے تھے تب بے حد اکڑ خڑوس اور عجیب سے لگے تھے، ماریانا نے رک رک کر کہا۔ ارسل برا مانے بغیر بغور اس کی بات سنتا رہا۔ تمہاری آنکھوں میں نے اس پل خوف دیکھا تھا، وحشت دیکھی تھی۔ ماریانا نے اس کے چہرے کے تاثرات بغور دیکھتے ہوئے ٹھہر ٹھہر کر کہا۔ ارسل کے مسکراتے چہرے پر اچانک تناؤ پھیلا۔ ماریانا کی نگاہوں نے وہ تناؤ اور تاثر دیکھ لیا۔ اگلے ہی لمحے وہ بات کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ بدل گئی۔ مگر جب تم مجھے دوسری بار ملے تو تمہاری آنکھوں میں نے تھوڑی سی اپنائیت، تھوڑی سی فکر، تھوڑی سی جھنجھلاہٹ دیکھی۔ ارسل کے چہرے سے تناؤ ایک دم کم ہوا، اب اس کی آنکھوں میں دلچسپی کا عنصر نمایاں تھا۔ ماریانا اس کی آنکھوں میں چھپی دلچسپی بھانپ گئی تھی۔ اور جب مما کے گھر تیسری بار ملے تو تمہاری آنکھوں کے رنگ اور تھے۔ ماریانا کی بات ابھی مکمل بھی نہ ہوئی تھی کہ ارسل بول پڑا، ہر ملاقات کی بات چھوڑو، اتنا بتاؤ کہ اس وقت تم میری آنکھوں میں کیا دیکھ رہی ہو؟ اس نے اس کی آنکھوں میں جھانکتا ہوا پوچھا، اور ماریانا کو ماننا پڑا کہ سامنے بیٹھا شخص اتنی آسانی سے اپنا کھوج لگانے نہیں دے گا۔ اس وقت تمہاری آنکھوں میں نیند کا خمار دیکھ رہی ہوں، وہ ہنستے ہوئے بولی تو وہ بھی مسکرا دیا۔ ایک بات کہوں ماریانا، برا تو نہیں مانو گی؟ اس بار ارسل نے اسی کا انداز اپنایا۔
برا مانوگی تو مجھے یقین ہے تم مجھے منانے کا آپشن ضرور استعمال کرو گے۔ ماریانا نے بھی اسی کا انداز اپنایا۔ جب تمہاری آنکھیں میرے چہرے اور آنکھوں میں احساسات کھوج رہی ہوتی ہیں تو میرے سامنے بھی تمہارا چہرہ کسی کھلی کتاب کی طرح عیاں ہوتا ہے۔ وہ ذہانت کا دل سے قائل ہونے کے بعد اب اپنی بات سے اسے مرعوب کر رہا تھا۔ مجھے جاننے کی کوشش کرو ماریانا، کھوجنے کی کوشش نہ کرو۔ میں تمہیں اشارہ دیتا ہوں، تم مجھے جان جاؤ گی تو کھوج بھی لو گی، مگر کھوجنے کی کوشش میں کبھی بھی جان نہ پاؤ گی، اس نے مسکراتا ہوا کہا، اور ماریانا دھنگ سی اسے دیکھتی رہ گئی۔ میں جلد گرینی سے ملنے آؤں گا، مجھے یقین ہے تمہاری گرینی کو مجھ سے مل کر اچھا لگے گا۔ وہ جانتا تھا کہ ماریانا اس کی بات کا کوئی جواب نہ دے پائے گی، تب ہی وہ اپنے دوبارہ آنے کی نوید سنا کر موضوع بدل گیا۔ یقیناً، ماریانا مسکراتے ہوئے اتنا کہہ کر اس کی گاڑی سے نیچے اتر گئی۔ ارسل نے اسے گھر کے اندر داخل ہوتا دیکھ کر مطمئن سے انداز میں گاڑی آگے بڑھا دی۔ ماریانا اس کی باتوں کو سوچتے ہوئے گھر کے اندر داخل ہوئی۔ سامنے لاؤنج میں گرینی اس کے انتظار میں آنکھیں موندے بیٹھی تھی۔ ماریانا انہیں یوں اپنا منتظر دیکھ کر شرمندگی سے دوچار ہوئی تھی۔ ارسل بابا، آپ کے کپڑے میں نے استری کر دیے ہیں، اب جلدی سے آپ غسل کر لیں۔ شاہینہ باجی کہہ کر گئی تھی کہ وہ جب مارکیٹ سے لوٹی تو آپ مکمل طور پر تیار ہوں۔ رضیہ استری شدہ کپڑے ہاتھ میں تھامے کمرے میں داخل ہوتے ہی ارسل سے مخاطب ہو کر ہدایت دینے لگی، مگر ارسل ان کی بات کو یکسر نظر انداز کرتا ہوا اپنی کتابوں کی سیٹنگ میں مصروف تھا۔ 3 سالہ حماد جو وہیں بیٹھا اپنے کھلونوں سے کھیلنے میں مصروف تھا، اس نے گردن موڑ کر پہلے بک ریک میں کتابوں کو ترتیب دیتے خود سے تقریباً 3 سال بڑے بھائی کو دیکھا، اور پھر رضیہ کی جانب رخ پھیر کر دیکھنے لگا۔ ارسل کی بے نیازی رضیہ بھی محسوس کر چکی تھی۔ وہ اس کے کپڑوں کو ہینگر میں لٹکا کر مسکراتے ہوئے اس کی جانب بڑھی۔ ارسل بابا، وہ اس کے دونوں ہاتھوں کو نرمی سے تھام کر بستر پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ ارسل نے جواب میں انہیں خفا سی نظروں سے دیکھا۔ اپنی اماں بھی سے ناراض ہے میرا بیٹا؟ وہ نہایت پیار سے اس سے دریافت کر رہی تھی۔ اماں بھی سے ناراض کیوں ہوں گا میں؟ ارسل نے منہ پھلا کر جواب دیا۔ اپنا کھیل بھلائے حماد ان دونوں کی بات غور سن رہا تھا، اس کی نگاہیں ان دونوں کے چہروں پر مرکوز تھی۔ پھر کس سے ناراض ہو؟ رضیہ بی نے اس کے نرم ریشمی بالوں کو ماتھے سے ہٹاتے ہوئے مسکرا کر پوچھا۔ مما جانی سے، انہوں نے رات میں مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ مجھے اپنے ساتھ لے کر جائیں گی بازار، مگر وہ خود اکیلی چلی گئی۔ انہیں پتہ بھی ہے کہ مجھے ان کے ساتھ جانا اچھا لگتا ہے، پھر بھی وہ مجھے چھوڑ گئی۔ وہ روٹھے ہوئے لہجے میں اپنی ماں کی وعدہ خلافی پر احتجاج بلند کر رہا تھا۔ وہ ایسا ہی تھا، اپنی ماں کا سب سے بڑا پرستار، اس کی نظر میں اس دنیا کی سب سے عظیم ہستی اس کی ماں کے علاوہ کوئی اور نہ تھا۔ وہ جہاں جاتی ارسل ان کے ہمراہ ہوتا، وہ کوئی کام کرتی ارسل ہاتھ بٹانے کو ساتھ ہوتا۔ غرض یہ کہ وہ اپنی ماں کا سایہ تھا، اور رضیہ بھی ان چند ماہ میں یہ بات بخوبی جان چکی تھی کہ ارسل اپنی ماں کے حوالے سے بہت حساس ہے، جبکہ حماد من موجی تھا۔ ویسے بھی وہ ابھی چھوٹا تھا، مگر چھوٹا ہونے کے باوجود وہ سب کے ساتھ گھل مل جاتا تھا۔ ارسل نے اسے ماں سے اتنا قریب نہ ہونے دیا، جس کی وجہ سے وہ فیروز حسن کی قربت کا عادی بن گیا تھا، مگر جب سے رضیہ بھی اس گھر میں آئی تھی تب سے وہ ان سے بے حد مانوس ہو چکا تھا۔ رضیہ بی کو وہ اپنی متبادل ماں کی حیثیت دینے لگا تھا، حتیٰ کہ وہ چند ماں کی شبنم کو بھی بے حد پیار کرنے لگا تھا، اس کا بے حد خیال رکھتا۔ جب شاہینہ اور اماں بھی مصروف ہوتی تو وہ شبنم کو اپنے ساتھ رکھتا۔ کاٹ میں لیٹی گڑیا جیسی معصوم سی شبنم بھی اس کو دیکھ کر خوب ہاتھ پھیر چلاتی۔ شاہینہ رضیہ کے آ جانے سے بے حد مطمئن تھی۔ سب سے زیادہ خوشی انہیں حماد کی جانب سے ہوئی تھی۔ ان کے دل میں ایک کسک رہتی تھی کہ ارسل کی وجہ سے وہ حماد کو وقت اور ساتھ نہ دے پاتی تھی جس کا وہ مستحق تھا، مگر اب رضیہ کے آ جانے سے حماد کو خوش دیکھ کر وہ بے حد مطمئن تھی۔ شام میں وہ لوگ چائے نوش کرتے ہوئے ٹی وی پر نشر ہوتی خبروں سے بھی لطف اندوز ہو رہے تھے۔ رضیہ اسی وقت کچن سے گرما گرم سموسوں کی پلیٹ لے کر لاؤنج میں داخل ہوئی تھی، جب ایک نیوز چینل پر مہرو عظیم بڑے دبنگ انداز میں قتل کی ایک لرزہ خیز واردات کا ذکر کر رہی تھی۔ وہ ثبوت اور دلائل کے ساتھ اس قتل میں ایک مشہور انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے خاندان کو ملوث قرار دے رہی تھی۔ سکرین پر کچھ تصاویر بھی دکھائی جا رہی تھی۔ رضیہ بی کی نگاہ جیسے ہی سکرین پر پڑی، ان کی اوپر کی سانس اوپر رہ گئی، لب ہولے سے سرگوشی سے انداز میں پھر پھڑائے۔
साहिब, कितने दिनों बाद वो इस शख्स को देख रही थी। वो आज भी बिल्कुल वैसा ही था, खूबरू। उसकी आंखों में आज भी वैसी ही चमक थी जो दिलों को लूट लेती थी। मगर रजिया को इन निगाहों से खौफ महसूस हुआ। उसका दिल बैठने लगा। ओ हो भई, शबनम मेरी जान, क्यों रो रो कर खुद को हलकान कर रही हो? शाहीना शबनम को संभालते हुए पचकारने लगी। मम्मा जानी, शबनम आपसे चुप नहीं हो रही तो अम्मा भी को दे दें। अरसल ने माँ को शबनम के लिए हलकान होता देखकर झट से मशवरा दिया। उसे वैसे भी शाहीना अपने नाज नखरे उठाती अच्छी लगती थी। नहीं मम्मा जानी, यहाँ लुटा दें, मैं खिलाऊंगा शबनम को। हमाद ने जल्दी से अपने दिल की बात कही। रजिया उन सब की गुफ्तगू से बेखबर बेनियाज सी बनी स्क्रीन पर नजर आती इस तस्वीर में खो सी गई थी। फिर अचानक तस्वीर बदल गई। अब इस सनतकार की जगह मकतूला की तस्वीर दिखाई जा रही थी। कितनी खूबसूरत औरत थी। कितना जालिम है ये शख्स जिसने इस बेचारी को कत्ल कर डाला। शाहीना ने इस औरत की तस्वीर देखकर अफसुर्दगी से कहा था। रजिया की आंखों से आंसू रवां हो गए। तस्वीर एक बार फिर बदल चुकी थी। अब स्क्रीन पर वो तस्वीर नजर आ रही थी जो मकतूला की कत्ल के वक्त की थी। सफेद बेरंग चेहरा और माथे के ऐन वस्त पर गोली का निशान। ओह! रजिया बुरी तरह कराह कर रह गई। शाहीना ने उसके यूं आह भरने पर चौंक कर देखा था। रजिया भी को लड़खड़ाता देखकर वो बेइख्तियार उसकी जानिब बढ़ी थी। उनकी गोद में री री करती शबनम अचानक चुप हो गई थी। रजिया सोफा थामे निढाल सी बैठती चली गई थी।